वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या नाम उनके? सब खैरियत है? वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का वालेकुम हाल। अस्सलाम। जी जी, अच्छा लगता है ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का शुक्र एहसान है, आपकी दुआएं हैं, बिल्कुल खैरियत से हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह। आज हम लेसन 4 शुरू करेंगे। पहले उसका थोड़ा देखेंगे उसमें हमने क्या पढ़ना है, और पीछे का काम पेंडिंग ना करें, साथ साथ चलें, कोई क्लास स्किप ना करें, अपने माइक म्यूट रखें। और अगर मैं आपके माइक्स के पीछे भागती रहूंगी तो फिर पढ़ाई नहीं हो सकेगी। अच्छा, तो अपने माइक का खूब ख्याल रखें। सही है। स्टूडेंट का पहला फर्ज क्या है कि वो अपनी घर की प्राइवेसी का ख्याल रखे, अपने माइक का ख्याल रखे। ठीक है, इंशाल्लाह हम दुआ के साथ शुरू करते हैं। मैं बुक भी साथ साथ शेयर करती हूँ आपके। ठीक है, चलिए दुआ करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा, रब्बना ज़िदना इल्मा, रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन। आमीन या रब्बल आलमीन। अच्छा, मेरे पास सुबह सुबह का टाइम है, आप लोग तो एक्टिव है माशाल्लाह। तो मैंने अभी फजर पढ़ी है, बस क्लास लेने आ गई हूँ। अच्छा जी, हमारा आज लेसन नंबर 4 है और इसमें हम क्या पढ़ने जा रहे हैं ये हम पहले थोड़ा सा देख लेते हैं। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो मैं थोड़ा सा पढ़ती हूँ, फिर मेरी कोई हेल्प करे, आगे पढ़े थोड़ा थोड़ा। ठीक है, अच्छा जी। इस सबक में इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं। इस सबक में हम मुदर्जा झैल चीजें सीखते हैं। नंबर 1 क्या है? हम जानते हैं कि इंसान हमेशा एक ही हालत और एक ही लिबास में नहीं रहता। आराम के औकात में उसका जो लिबास होता है वो काम के औकात में नहीं होता। प्लीज म्यूट। तकारीब में उसका लिबास घर के लिबास और आम हालात के लिबास से मुख्तलिफ होता है। इस तरह लिबास ये जाहिर कर देता है, लिबास ये भी जाहिर कर देता है कि इंसान किस हालत में है। आपका लिबास देख के अगर आपके घर में कोई आए और आपने अभी तक नाइट सूट पहना हुआ है तो उसको पता चल जाएगा कि आप किस हालत में है, यानी अभी तक आप भी सो के जागे हैं या कुछ इस तरह से, है ना। तो ये लिबास जो है हमें बताता है, फर्ज करें कि हमने शादी का लिबास पहना हो किसी का, तो जाहिर हमारे लिबास से कोई देखेगा तो कहेगा कि इसने तो या तो शादी में जाना है या आई है, ठीक है, तैयारी में है। तो ये सारी चीजें हैं। तो ये बताने का मकसद क्या है वो आगे आ रहा है, ठीक है ना। वो मकसद, ये ऊपर जो तमहीद बांधी गई है ये क्यों आई है, ये नीचे उसकी वजह बताई जा रही है कि इसी तरह अस्मा जो होते हैं, इस्म की जमा अस्मा होती है, अस्मा भी हमेशा यकसा हालत में नहीं रहते। उनकी भी हालत यानी उनका जो लिबास है वो बदलता रहता है। अरबी जुबान में इस्म के आखिर में जो तब्दीली जाहिर होती है उसको एराब कहते हैं। एराब क्या होता है? आज हम एराब के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। एराब का मतलब होता है कि उर्दू के लफ्ज को अरबी बनाना। उर्दू का लफ्ज है जैसे किताब, ठीक है ना, और उर्दू में हम कुरान भी कहते हैं, उर्दू में हम कलम भी कहते हैं, उर्दू में हम इंसान भी कहते हैं। ये सब उर्दू के लफ्ज हैं, हालांकि ये अरबी से आए हैं लेकिन ये उर्दू के लफ्ज हैं अभी तक। अगर इनको हमने अरबी बनाना है तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा? उनके लास्ट में जो सुकून आ रहा है ना उसको खत्म करना पड़ेगा, सुकून को और हरकत देनी पड़ेगी। तो किताब जो है ये उर्दू का लफ्ज है, इसको अरबी का जब बनाएंगे तो उसके लास्ट लेटर पे हम क्या करेंगे? एराब लगाएंगे लास्ट लेटर पे। किताब पे सुकून है उर्दू में, जब हम इसे अरबी बनाएंगे तो हम इस सुकून को खत्म कर देंगे किताब के और इसके ऊपर दमा तनवीन लगा देंगे। ये आपकी अरबी बन गई। अभी इंसान है तो इंसान नुन कर देंगे, ठीक है।
اور اسی طرح سے قلم ہے تو قلم کر دیں گے. قلم اردو کا لفظ ہے, اس کو عربی بنائیں گے تو قلم کہیں گے. کتاب انسان. اچھا, تو اب یہ جو لاسٹ لیٹر کی حرکت ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو اعراب کہتے ہیں. اور یہ یکساں نہیں رہتی, جیسے انسان کا لباس یکساں نہیں رہتا, اسی طرح یہ اسم کا جو لباس ہے, جو نون کا لباس ہے, یہ بھی یکساں نہیں رہتا, یہ بھی چینج ہوتا رہتا ہے. یہ ہے نا, یہ کتاب, یہ حرکات ہے. لاسٹ لیٹر سے پہلے جتنی بھی ہیں یہ حرکات ہیں اور یہ چینج نہیں ہوتی. اگر اس کو کسرہ کو میں زبر دے دوں گی تو کتاب بن جائے گا, کچھ اور ہی بن جائے گا یہ. یا میں تا کے اوپر زبر کو چینج کروں گی تو یہ لفظ چینج ہو جائے گا, ٹوٹلی چینج ہو جائے گا. تو یہ جو حرکات ہوتی ہیں یہ لاسٹ لیٹر کی حرکت سے پہلے ہوتی ہیں, یہ ان کو حرکات کہتے ہیں, دمہ فتح کسرہ. بٹ لاسٹ لیٹر پہ جو آتا ہے یہ ہوتا ہے اعراب. یہ نہیں بدلتی, ٹھیک ہے نا, یہ نہیں بدلتی, یہ بدلتی رہتی ہے, یہ بدلتا رہتا ہے, اعراب بدلتا رہتا ہے. تو یہ کبھی آپ دیکھیں گے کہ بن ہوگا, کبھی بن ہوگا. کتاب بن بھی آپ نے پڑھا ہوگا قرآن مجید میں, کتاب بن بھی پڑھا ہوگا. اسی طرح محمد دن بھی ہوتا ہے, محمد دن بھی ہوتا ہے, محمد دن بھی ہوتا ہے. تو یہ جو نون ہوتا ہے اس کا یہ لاسٹ لیٹر کی جو حرکت ہوتی ہے جسے اعراب کہتے ہیں, یہ بدلتی رہتی ہے. لیکن اس کے بدلنے سے اس کے میننگ میں کوئی فرق نہیں آتا. کتاب ان کا بھی میننگ آب کا ہے, کتاب بن کر دیں گے تو اس کا میننگ بھی آب کا ہے, کتاب بن کر دیں گے تو اس کا میننگ بھی آب ہی ہے, ٹھیک ہے نا. تو اس سے میننگ میں کوئی نہیں فرق پڑتا. تو یہ جو لاسٹ لیٹر, لاسٹ جو پارٹ ہے اس کی جو تبدیلی ہے, اس کا نام اعراب ہے. ہم دوبارہ پڑھتی ہوں. اسی طرح اسما بھی ہمیشہ یکساں حالت میں نہیں رہتے, ان کی حالت بھی بدلتی رہتی ہے. عربی زبان میں اسم کے آخری حرف پر جو تبدیلی ظاہر ہوتی ہے, جو بھی تبدیلی بن ہو, بن ہو, بن ہو, اس کو اعراب کہتے ہیں. اس کی 3 صورتیں ہیں, صرف 3 صورتیں ہیں, یا تو دمتین ہوگا, یا فتحتین ہوگا, یا کسرتین ہوگا. لاسٹ لیٹر کی حرکت. اچھا, نمبر 1 حالت رفع. جو لفظ حالت رفع میں ہو اس کو مرفوع کہتے ہیں. اب یہ حالت رفع میں ہے, کیوں یہ حالت رفع میں ہے؟ کیونکہ اس کے اوپر دمتین آئے ہیں, اس لیے یہ حالت رفع میں ہے. اور اس اسم کو کیا کہیں گے کہ یہ اسم جو ہے یہ مرفوع ہے. اس کی ایک علامت دمہ ہے, ٹھیک ہے نا, اس کی ایک علامت دمہ ہے, اور بھی علامتیں ہیں, یعنی کہ صرف ایک علامت ابھی آپ کو بتائی جا رہی ہے, وہ دمہ ہے. تو یہ دو دمے ہوں, دمتین ہو یا ایک دمہ ہو, یہ حالت مرفوع ہی ہے. یعنی کس لفظ پر اگر آپ دیکھیں گے, کسی اسم پر آپ دیکھیں گے کہ 2 تنوین آ رہی ہے یا ایک دمہ آ رہا ہے الف لام کی وجہ سے, تو آپ کہیں گے کہ یہ اسم مرفوع ہے. البیت مرفوع ہے, یہاں بھی البیت مرفوع ہے, یہاں بھی مرفوع ہے. اچھا جی, اب آگے چلتے ہیں تھوڑا. حالت رفع ہو گئی ہمارے پاس. حالت رفع کب ہوتی ہے؟ جب آخر میں 1 یا 2 دمے آتے ہیں, اور اس اسم کو مرفوع کہتے ہیں جس کے اوپر یہ حرکات ہوتی ہیں. حالت جر, جو لفظ حالت جر میں ہو اس کو مجرور کہتے ہیں. جر سے مجرور اور رفع سے مرفوع, رفع سے مرفوع. اچھا, اس کی ایک علامت کسرہ ہے. اب بتا رہے ہیں کہ ایک علامت کسرہ ہے, اس کا مطلب ہے اور بھی علامات ہوں گی مجرور ہونے کی, جیسے فی البیتی, ٹھیک ہے. اور اس کا میننگ کیا ہوگا؟ گھر میں. یہاں پر آپ کا البیتی کنچے کسرہ آ رہا ہے, اس کا مطلب ہے کہ البیتو تھا اور اس کی حالت چینج ہوئی ہے, لیکن حالت ایسی نہیں چینج ہو جاتی. بچہ جب بورن ہوتا ہے نا تو وہ دین فطرت پر ہوتا ہے. اس کی حالت کو کون چینج کرتا ہے؟ اس کا انوائرمنٹ ہوتا ہے یا اس کے گھر والے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کا ماحول ہوتا ہے, وہ اس کو چینج کرتا ہے. خود بخود بچہ چینج نہیں ہوتا, وہ اثر قبول کرتا ہے. تو یہاں پر فی آیا تو اس نون نے جو حالت رفع میں تھا اس نے اثر قبول کیا,
اور وہ بورن حالت سے مجرور حالت میں چلا گیا, دمہ کسرے میں بدل گیا, اور اس کا میننگ کیا ہو گیا؟ فی کا مطلب ان ہوتا ہے, البیتی کا مطلب ہوتا ہے گھر, صحیح ہے, بیتو ہو, بیتی ہو, بیتا ہو, کچھ بھی ہو, گھر ہی میننگ ہوتا ہے اس کا. تو گھر میں, فی بیتن ایک گھر میں, اب یہ نکرہ ہے تو اس کا میننگ ایک گھر کریں گے نا, ایک گھر میں. اچھا, اب تیسری حالت ہم دیکھ لیتے ہیں, حالت نصب. پہلے ہم نے پڑھی حالت رفع, حالت جر. حالت رفع کب ہوتی ہے؟ جب ایک یا دو ضمے لاسٹ لیٹر پہ آتے ہیں, اس وقت اسم مرفوع ہوتا ہے, حالت رفع میں ہوتا ہے. پھر ہم نے پڑھی حالت جر, اس میں کیا ہوتا ہے؟ ایک کسرہ ہوتا ہے یا دو کسرے ہوتے ہیں, تو وہ اسم جو ہوتا ہے وہ حالت جر میں ہوتا ہے, مجرور ہوتا ہے. تیسری حالت کیا ہے؟ حالت نصب. جو لفظ حالت نصب میں ہو اس کو منصوب کہتے ہیں, جیسے رأیت البیت, بیتا, تا پہ زبر آ گئی, ابھی پہلے پیش تھی پھر کسرہ ہوئی, اب زبر آ گئی. اب یہ بھی کسی وجہ سے آئی ہے, اور یہ بھی جو تھی یہ کسی وجہ سے آئی تھی کسرہ, ٹھیک ہے. اور یہ جو بیتو اور البیتو تھا یہ بورن حالت تھی نون کی. جب نون کو بنایا جاتا ہے, نون کو روٹ ورڈ سے بنایا جاتا ہے کسی اسم کو, تو وہ دمہ تنوین لیتا ہے, پھر اس کو معرفہ کرنے کے لیے ہم الف لام لگا دیتے ہیں, تو البیتو ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. پھر جب پیچھے فی آ جاتا ہے تو البیتو کیا بن جاتا ہے؟ البیتی بن جاتا ہے, فی کی وجہ سے, پریپوزیشن کی وجہ سے. اس کو جر کہتے ہیں نا, حرف جر, تو اس کی وجہ سے یہ کسرے میں چلا جاتا ہے. پھر اگر دو ضمے دو پیش ہوں تو وہ کس میں چلا جاتا ہے؟ دو زیر میں چلا جاتا ہے, فی بیتن ہو جاتا ہے. اب حالت نصب جو ہے اس میں کیا ہوتا ہے کہ زبر آتی ہے, لاسٹ لیٹر پہ دمہ بھی نہیں آتا, کسرہ بھی نہیں آتا, زبر آتی ہے. اور یہ کس وجہ سے آ رہی ہے؟ اس کی بھی وجہ ہے, اس کو پیچھے سے افیکٹ ہو رہا ہے, یہاں سے اثر ڈال رہا ہے کوئی اس کے اوپر, اس کا ماحول, ٹھیک ہے. رأیت البیت, میں نے دیکھا گھر کو, گھر کو, گھر جو ہے یہاں پر بیتا نسبی حالت میں. اچھا, ابھی یہ تو آپ کا معرفہ حالت میں ہے نا, تو ایک اس کے پر زبر آئے گی, لیکن یہاں پر کیا, یہ نکرہ حالت میں جب ہوگا تو رأیت بیتن ہوگا, بیتن, بیتن تھا بیتن ہو گیا, میں نے ایک گھر دیکھا. تو ابھی تک ہم نے کیا پڑھا ہے؟ کوئی آ کے سمجھائے گا تھوڑا سا؟ کسی کو کچھ سمجھ آئی ہے یا پہلے سے کسی نے پڑھا ہوا ہے؟ تو بعض دفعہ اسٹوڈنٹ جب بولتے ہیں نا تو اسٹوڈنٹ کو اچھی سمجھ آتی ہے. کوئی ایک اسٹوڈنٹ اپنا مائک کھولے جن کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے میری بات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باقی سمجھا مائک, دوں اگر آپ کو اجازت؟ جی نہیں میں بولا نا, سمجھائیے, آ جائے. سمجھا دوں جی سمجھائیے. ٹیچر نے ہمیں آج یہ سمجھایا ہے کہ جو اعراب ہیں وہ عربی میں حروف کے جو آخری حرف ہوتا ہے کسی بھی لفظ کا, اس کے اوپر جو حرکات ہوتی ہیں ہم انہیں اعراب کہتے ہیں. اور یہ جو ہیں اپنے سے پیچھے والے جو بھی لفظ ہوتا ہے اس کی وجہ سے, یا جس کو ہم عمل کرنے والا عامل کہتے ہیں, اس کی وجہ سے یہ بدل جاتے ہیں اعراب. تو جب یہ دو پیش کی حالت میں ہوتے ہیں تو ان کو ہم جو ہیں دمتین کہتے ہیں, اور انہی کا ایک نام رفع بھی ہے. اور پھر جن الفاظ پہ, جن اسماء پہ دمتین ہوتے ہیں یا دو پیش ہوتے ہیں, ان اسماء کو ہم اسماء مرفوع کہتے ہیں, یعنی وہ اسم مرفوع کہلاتا ہے. اسی طرح جب دو کسرہ ہو جاتا ہے یعنی دو زیر آ جاتے ہیں, تو کسی بھی لفظ کے آخری حرف پہ دو زیر آ جاتے ہیں, تو وہ جو لفظ ہے وہ اس کے پیچھے جو عامل ہوتا ہے اس کی وجہ سے یہ اعراب تبدیل ہوتے ہیں, تو ان کو ہم جر کہتے ہیں. اور جن اسماء کے اوپر یہ دو زیر آتے ہیں, جن کے آخری حروف پہ جن الفاظ کے, ان کو ہم مجرور کہتے ہیں. اسی طرح عربی کے وہ الفاظ جن کے آخری حروف پہ دو زبر آ جائیں, تو ان دو زبر کو جو ہے نصب کہتے ہیں.
اور جن اسما کے آخری حروف پہ 2 زبر آ جائیں ان کو ہم منصوب کہتے ہیں. تو یہ جو اسما ہیں عربی کے، ان کی جو آخر کا حرف ہے اس کے اعراب وہ بدلتے رہتے ہیں، اور آخر حرف سے پہلے جو اس لفظ کے جو اجزاء ہیں ان کے جو حرکات ہیں وہ نہیں بدلتی، ان میں تغیر نہیں آتا، وہ تغیر پذیر نہیں ہوتی. صحیح ہے، بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے. اگر ان میں ہم تبدیلی کریں گے، پہلے والوں میں، لاسٹ والے میں ہم تبدیلی کر سکتے ہیں، لیکن اگر پہلے والے میں کریں گے تو وہ ورڈ ہی چینج ہو جائے گا. ایک مثال دیتی ہوں، آپ لوگوں کو دونوں ورڈ آتے ہیں یا ایک آتا ہوگا کم از کم. جیسے ہوتا ہے رجلن، رجلن، رجلن کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ ایک آدمی. ٹھیک ہے، اگر اب میں اس کو را کو کسرہ میں چینج کر دوں، زبر کی بجائے کسر میں چینج کر دوں، کسرہ ڈال، اس کی کسرہ ڈال دوں، اور جیم کو میں نے سکون دے دوں پیش کی بجائے، اور لام پہ تنوین ہی رہنے دوں، یہ میں نے اگر پہلے کی حرکات چینج کر دی ہیں تو اب یہ بالکل ڈیفرنٹ ورڈ بن جائے گا. رجلن. اب کوئی بتائے کہ رجلن کا میننگ ایک آدمی ہے، رجلن کا میننگ کسی کو آتا ہے؟ جی ٹانگ جی کو کہتے ہیں، ٹانگ کو کہتے ہیں. ہاں، پیر. ہاں ہاں، پیر کو قدم ان کہتے ہیں، قدم، قدم ہم اٹھاتے ہیں نا، پیر کو قدم ان کہتے ہیں عربی میں، اور رجلن ٹانگ کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، کہیں اس کا میننگ جو ہوتا ہے ٹانگ لکھا ہوتا ہے، کہیں اس کا پاؤں لکھا ہوتا ہے. آپ اپنی کتاب کو فالو کریں گے جو آپ کی کتاب کہہ رہی ہے. ٹھیک ہے نا، دونوں میننگ اس کے لیے آتے ہیں. تو میں نے کیا کیا، جب میں نے حرکات چینج کی تو لفظ ہی چینج ہو گیا، اس کے میننگ ہی چینج ہو گئے. آدمی میں اور ٹانگوں میں بہت فرق ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا، یا آدمی میں اور پھر رجلن کا میننگ اگر آپ پاؤں میں لے رہے ہیں تو وہ میننگ بالکل ڈیفرنٹ ہو گیا ہے. تو ان کو آپ چینج نہیں کر سکتے، جیسے انہوں نے سسٹر نے کہا کہ ان کو آپ بالکل نہیں چھیڑ سکتے. لاسٹ لیٹر کی حرکت جو اعراب کہلاتی ہے اس کو آپ 2 دمے بھی لگا سکتے ہیں، الف لام لگا کے 1 دمے میں بھی چینج کر سکتے ہیں. اگر 2 دمے یا 1 دمہ ہوگا تو وہ حالت رفع ہی ہوگی، اس وقت وہ نون حالت رفع میں ہوگا. اس کا لباس جو ہے وہ حالت رفع والا ہے. پھر اس کا لباس جو چینج ہوتا ہے وہ پیچھے عامل آتا ہے، جیسے انہوں نے کہا کہ پیچھے کوئی عامل آ جائے. یہاں پر کوئی عامل نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہاں کوئی عامل نہیں ہے. جیسے ہی پیچھے کوئی عامل آتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے، اس کی حرکت کو چینج کر دیتا ہے. البیتو کیا بن گیا، یہاں پہ البیتو تھا، پیچھے کوئی عامل نہیں تھا. عامل ہوتا ہے عمل کرنے والا، ٹھیک ہے، اس پہ اثر ڈالنے والا. تو یہاں پہ کوئی عامل نہیں تھا تو یہ البیتو تھا، بیتن تھا. جب عامل آیا تو وہ چینج ہو کے کسرہ میں ہو گیا، فل بیتی، فل بیتی ہو گیا. اور اس حالت کو کیا کہتے ہیں، اس کو حالت جر کہتے ہیں، حالت جر. اور اس اسم کو کیا کہتے ہیں، مجرور کہتے ہیں. تو یہ انشاءاللہ بہت ایزی چیز ہے آپ لوگ، اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے عربی گرامر میں. عربی لفظ بنتا ہی نہیں جب تک ہم اس کے لاسٹ لیٹر پہ حرکت نہیں دیتے، اور وہ حرکت چینج بھی ہوتی رہتی ہے، اور اس کو صحیح طریقے سے چینج کرنا ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے، جیسے آپ یہ نہیں کہہ سکتے نا کہ بیتن اور البیتن، یہ نہیں کہہ سکتے نا. الف لام آیا ہے، پیچھے سے عامل آیا ہے تو اس نے چینج کیا نا، ایک دمہ گرا دیا اس نے. ٹھیک ہے، ایک دمہ گرا دیا. اسی طرح یہاں بھی جب عامل آئے گا تو پھر ہم فل بیتو نہیں کہہ سکتے، فل بیتی کہیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ عامل ہیں جو پیچھے سے آ رہے ہیں. اچھا، اسی طرح اگر 2 دمے ہوں گے، بیتن ہوگا تو فی بیتن ہو جائے گا، 1 دمہ ہوگا تو فل بیتی ہو جائے گا. تو یہ آپ کی جری حالت ہوتی ہے، اس کو حالت جر کہتے ہیں. حالت رفع کب ہوتی ہے، جب 1 یا 2 دمہ. حالت جر جب 1 کسرہ اور 2 کسرے. اور حالت نصب کب ہوتی ہے، وہ اس وقت ہوتی ہے جب آپ کا لاسٹ لیٹر پہ 1 زبر یا 2 زبر آ جائیں. ٹھیک ہے نا، 1 زبر یا 2 زبر آ جائیں. تو اب یہاں جب بھی فی آئے گا، ہاں، جب بھی فی آئے گا تو زیر آئے گی، زیر آئے گی، زیر آئے گی. اور یہ 11 لیٹرز ہیں جو یہ 11 ہیں جو ہم پڑھیں گے، 11 ورڈز ہیں یہ. ابھی ہم نے صرف ایک پڑھا ہے، ابھی فی پڑھا ہے. ٹھیک ہے، فی کے ساتھ ہم الا بھی پڑھیں گے آج انشاءاللہ. جب لیسن میں جائیں گے تو الا بھی پڑھیں گے. الا بھی یہی کام کرتا ہے. یہ پورے 11 سمجھ لیں ورڈز ہیں، ورڈز ہی کہنا چاہیے، ویسے تو حروف ہیں یہ فی اور الا، لیکن یہ بھی ایک کلمہ ہوتے ہیں نا.
ٹھیک ہے, تو کلمہ ہے تو پھر ورڈ ہے یہ بھی. اچھا اب یہاں پر آپ دیکھیں تو یہاں پر جو زبر آئی ہے وہ کیوں آئی ہے؟ ایسے ہی آ گئی ہے, کوئی عامل ہوگا نا پیچھے تبھی آئی ہے نا زبر. دمہ البیتو سے البیتہ کیسے ہو گیا؟ یہ اس کا عامل ہے, یہ عامل ہے. جب پیچھے سے کوئی عامل آئے گا تو چینج ہوگا. البیتہ, دوبارہ بولیے. میم رأیتو اور رأیتو از اے الف ورب. اور زبر. ہاں رأیتو وہ ورب ہے, اس کو چھوڑ دیں ابھی ہم صرف نون پر, ابھی ہم صرف نون تک رہیں گے, ٹھیک ہے. اور یہ ہم نے آج حروف پڑھے. تو یہ ورب ہے, یہ ورب بھی جو ہوتا ہے نا, فعل بھی جو ہوتا ہے وہ بھی عامل ہوتا ہے. صرف حروف جو ہوتے ہیں وہ عامل نہیں ہوتے, آپ کا فعل بھی عامل ہوتا ہے. تو یہاں پر جو زبر لا رہا ہے وہ یہ فعل لا رہا ہے, یہ عامل ہے. یہاں پر بھی دو زبر کون لا رہا ہے؟ یہ آپ کا فعل لا رہا ہے. تو پیچھے کوئی عامل آئے گا تو آگے چینج ہوگا, اگر عامل نہیں آئے گا تو پھر وہ ایک دمہ یا دو دمے رہیں گے. میم یہ کیسے پتا چلے گا کہ زبر یا زیر یا پیش لگانا ہے؟ پتہ چلے گا, بالکل پتہ چلے گا, کیونکہ یہاں پر آپ دیکھیں کسرہ ہی لگائیں گی نا, البیتو تو نہیں کر سکتی نا, کیونکہ یہ جو فی ہے نا یہ حرف جر ہے. جر کا مطلب ہوتا ہے کسرہ. کسرہ جر کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ حالت جر بتائی جا رہی ہے نا, حالت جر جو ہوتا ہے, جر کا مطلب ہوتا ہے کسرہ. تو جب آپ کے حروف جارہ آئیں گے یہاں پہ, حروف جارہ, تو وہ کسرہ ہی دیں گے اور کچھ نہیں دیں گے. تو آپ کو پتہ چل جائے گا یہاں پہ حرف جر آ رہا ہے, میں نے کسرہ لگانا ہے. یہ آپ کو خود بخود بائی دا ٹائم پتہ چلے گا. جیسے آپ کو پتہ لگ گیا نا کہ بیتن ہوتا ہے, لیکن جب الف لام لگائیں تو وہ البیتو ہو جاتا ہے, یہ پتہ چل گیا نا. جی. اسی طرح آپ کو آج یہ پتہ چل گیا کہ البیتو ہو اور پیچھے آپ کا یہ حرف جر آ جائے, زیر دینے والا حرف آ جائے, تو وہ زیر لے لیتا ہے, مجرور ہو جاتا ہے, زیر دے. یہ حرف جر ہیں جو آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں, فی بھی ہے اور الا بھی ہے, یہ دو ہم پڑھیں گے, ٹھیک ہے. اچھا یہ ہو گیا. آگے دیکھتے ہیں آگے کیا ہے, نہیں تو پھر ہم لیسن پہ چلتے ہیں. اچھا جی, حالت نصب ہو گیا. اب ہم تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں اس کو, ایک منٹ میں یہ ذرا رب کر لوں. ٹیچر اس کا بھی PDF بھیج دیجیے گا جیسے آپ نے انگلش والے کا بھیجا ہے. نہیں آپ کو دیا ہوا ہے میں نے یہ بک, آپ کو سب سے پہلے میں نے یہ بکس ہی دی ہیں آپ لوگوں کو, تاکہ آپ خود پڑھ کے آئیں. لیسن کو اگر آپ پہلے تھوڑا سا پڑھ کے آ جاتے ہیں نا, اس کو جو آج ہم پڑھنے والے ہیں اردو میں, اردو ہمارے پاس نہیں ہے ٹیچر. جی ہمارے پاس بھی نہیں, لیٹ جوائن ہو گئے نا. ٹھیک ہے آج ہی ہم جو ٹھیک ہے صحیح ہے, جو نئے آئے ہیں میں گروپس میں ڈال, آپ کے سب کے گروپس میں بھجوا دوں گی, ٹھیک ہے. اور آپ ان کو سیو کر لیں, ٹھیک ہے, یہ بہت ضروری ہے ان کو سیو کرنا. اگر آپ سیو نہیں کریں گے نا پھر روز مانگتے ہیں. اچھا عربی میں اسما عام حالت میں مرفوع ہوتے ہیں, یعنی جب وہ بورن ہوتا ہے نا نون, جب نون بورن ہوتا ہے تو وہ مرفوع ہوتا ہے. جیسے بچہ بورن ہوتا ہے تو وہ دین فطرت پہ ہوتا ہے نا, دین اسلام پر ہوتا ہے. بالکل یہ بھی جب بورن ہوتا ہے نا نون, تو اس کے اوپر دمہ تنوین ہوتی ہے, دمہ تنوین. لیکن اگر ان سے پہلے حرف جر میں سے کوئی حرف, یعنی جیسے فی یا اللہ آ جائے, تو ان کا رفع ختم ہو جاتا ہے. رفع کیا ہوتا ہے؟ وہ دمہ ہوتا ہے, دو دمے یا ایک دمہ. دو دمے ہی ہوتے ہیں پہلے تو, سب سے پہلے دو دمے ہی ہوتے ہیں. ایک دمہ تو تب آتا ہے جب ہم الف لام لگاتے ہیں نا, ویسے تو دو ہی دمے ہیں. جب پیدا ہوتا ہے تو سمجھ لو دو دمے جو ہیں وہ اس کا نام ہے, وہ ہم اس کے پیدا ہوتے ہی اس کا نام رکھ دیتے ہیں کہ یہ جو ہے حالت رفع میں ہے, یہ دو دمے اس کے اوپر لگا دیتے ہیں بنا کے لفظ کو. کتاب بنایا, اس کے اوپر دو دمے آخر میں لگا دیا, اس کو عربی بنا دیا لفظ کو کتابن, تو وہ جو ہے وہ حالت رفع ہوتی ہے. اچھا جب یہ والے حروف آئیں گے, حروف جارہ کہتے ہیں, جر کا مطلب زیر ہوتا ہے, تو یہ جو ہوتا ہے یہ حرف جو ہے فی اور لا, یہ 11 ہیں. صرف یہ نہ سمجھیے, ہم آہستہ آہستہ پڑھیں گے, ابھی 2 ہی پڑھا رہے ہیں آپ کو. تو فی اور اللہ جو ہیں یہ جب آئیں گے اس نون کے پیچھے, کتابن کے پیچھے, قلمن کے پیچھے, رجلن کے پیچھے, تو وہ کیا کر دیں گے؟ پھر اس کو زیر دے دیں گے. اگر اس کے اوپر 2 دمے ہیں تو 2 زیر دیں گے, اگر ایک دمہ ہے الف لام لگا اور ایک دمہ ہے تو پھر 1 زیر دیں گے, ٹھیک ہے. اچھا جی, تو ان کا رفع ختم ہو جاتا ہے, وہ مجرور ہو جاتے ہیں. جیسے وہ بتا رہے یہاں پہ
کہ البیتو، البیتو کیا ہے؟ گھر ہے نا. اب اس کے پیچھے پریپوزیشن آ گیا, پریپوزیشن نے کیا کیا؟ فی نے حرف جر نے آ کے کیا کیا؟ اس کو کسرہ دے دیا. البیتو کا دمہ ختم کر دیا, وہ جو بورن حالت تھی اس کو ختم کر کے اس کے اوپر افیکٹ ڈال کے اس کو کسرہ, اس کو اون کر کے اس کو کسرہ دے دیا. ٹھیک ہے نا. یہاں پر بھی بیتن ہے, اب یہ تنوین ہے یہاں پہ, تو جب پیچھے حرف جر آئے گا تو فی بیتن ہوگا, اور اس کا میننگ جو ہے ایک گھر میں. بیتن کا مطلب ہوتا ہے ایک گھر, تو جب فی لگائیں گے تو ترجمہ ہوگا ایک گھر میں. البیتو کا مطلب ہوتا ہے صرف گھر, جب فی لگائیں گے تو گھر میں ہو جائے گا. المکتب میز, المکتبی میز پر. اللہ کا مطلب ہوتا ہے اوپر. ہم کیا کہتے ہیں؟ اللہم صلی اللہم صلی علی محمد. اللہ کا مطلب کیا ہو گیا؟ ہاں اوپر, پر یا اوپر ہے نا, تو دونوں معنی ہو سکتے ہیں. تو المکتب میز, المکتبی میز پر. ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد اچھا ایک سیکنڈ بھائی, یہ اس کو تھوڑا منیمائز کریں. اچھا مکتبن ایک میز, المکتبی ایک میز پر. اب جب میں نے یہ پڑھا دیا نا تو اب آپ کو لیسن پڑھنے میں مزہ آئے گا بہت. ابھی ہم لیسن پہ جا رہے ہیں, لیسن 4 سٹارٹ کریں گے. اچھا دوسری چیز جو ہم پڑھیں گے اسی سبق میں, وہ ہم پڑھیں گے ہوا. ہوا اور ہیجا پڑھیں گے, صحیح ہے نا. اور یہ کیا ہوتے ہیں ہوا اور ہیجا؟ اگر کسی کا مائک کھلا ہوا تو بتائیں, کسی کو پتا ہے تو. ہوا اور ہیجا کیا ہوتے ہیں؟ ہوا مطلب وہ ضمائر ہوتے ہیں, یہ ضمائر ہوتے ہیں, ضمائر ہوتے ہیں. ہاں مذکر. اب ایک منٹ, 45 لوگ بولیں گے تو میں کیسے پڑھاؤں گی, کیسے پڑھاؤں گی میں؟ چلیے. اچھا ہوا جو ہے یہ ضمیر ہے, آپ نے کہا ہوا وہ ضمیر مذکر ہے, مذکر کی ضمیر ہے. اردو کی طرح عربی میں بھی انسان, دیگر جاندار اور بے جان اشیاء سب کے لیے اس کا استعمال ہوتا ہے. کس کا ہوتا ہے؟ ہوا کا ہوتا ہے. جیسے کہتے ہیں این الولدو, اینا کا مطلب ہوتا ہے ویئر, ویئر. الولدو لڑکا, لڑکا کہاں ہے؟ ہوا فی المسجدی. اب لڑکا ہم یہ نہیں کہیں گے الولدو فی المسجدی, یہ نہیں کہیں گے, الولدو فی المسجد نہیں کہیں گے, بلکہ اس کی جگہ ولد مذکر ہے, اس کی جگہ ہم ہوا کی ضمیر استعمال کریں گے, وہ مسجد میں ہے. آپ سے کوئی پوچھتا ہے کہ یہ پروناؤن یہ پروناؤن ہے, یہ پروناؤن ہے, یہ پروناؤن ہے. اور ہیجا بھی. ہاں یہ آپ کا پروناؤن ہی ہے. ٹھیک ہے. این الکتابو, کتاب کہاں ہے؟ مائک کو فوراً میوٹ کر لیا کریں. جب میں کرتی ہوں نا تو میرا بھی مائک ساتھ میوٹ ہو جاتا ہے. پھر این الکتابو, کتاب کہاں ہے؟ ہوا علی المکتبی. اب اللہ آ گیا, اور یہاں پر کتاب کی جگہ کیا آ گیا؟ کتاب مذکر ہوتی ہے تو عربی میں اس لیے اس کو ہوا لگائیں گے ضمیر. وہ میز پر ہے. ہم یہ نہیں کہیں گے الکتاب علی المکتبی, بلکہ ہم کیا کہیں گے؟ ہوا علی المکتبی, وہ میز پر ہے. تو اردو میں تو ہم وہ کا ترجمہ کریں گے ہر ایک چیز کے لیے, لڑکی کے لیے بھی, لڑکے کے لیے بھی, جاندار کے لیے, بے جان کے لیے, سب کے لیے وہ کا ٹرانسلیشن کر دیتے ہیں. لیکن عربی میں فرق ہوتا ہے. عربی میں جب ہم کہیں گے نا عربی میں, تو جو مونس ہوگا اس کے لیے ہیا کی ضمیر استعمال کریں گے. مثلا یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ اینا آمنہ تو, آمنہ کہاں ہے, تو ہم کہیں گے, اب ہم ہوا نہیں یوز کریں گے, ہم کہیں گے ہی یا فی البیتی, وہ گھر میں ہے, تو ہیجا کا پروناؤن یوز کریں گے. این الساعۃ, گھڑی کہاں ہے؟ ہی یا علی السریری, وہ پلنگ پر ہے. اردو میں دیکھیں سب میں وہ آ رہا ہے, کوئی فرق نہیں. لیکن انگلش میں, عربی میں فرق آ رہا ہے کہ لڑکے کے لیے ہوا اور لڑکی کے لیے ہیا. اسی طرح ساعتو جو ہے بے جان چیز ہے, گھڑی ہے, لیکن مونس ہے تو ہیجا یوز کر رہے ہیں. اوپر کتاب جو تھی وہ مذکر تھی, بے جان چیز تھی, اس کے لیے بھی ہم نے ہوا یوز کیا تھا. تو یہ تھوڑا سا یہ پروناؤن ہے. اور آگے دیکھیں گے آپ کا جو ہے المسجدو تھا, لیکن فی آنے کی وجہ سے مسجدی ہو گیا. مکتبو تھا اور الا لگنے کی وجہ سے مکتبی ہو گیا.
ٹھیک ہے. یہاں پر بھی اسی طرح سے ہے فی البیتی ہو گیا اور اسی طرح سے علی السریری ہو گیا. اچھا اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں اکثر مؤنث اسما کے آخر میں گول تا آتی ہے لیکن بعض میں نہیں آتی. کوئی مثال دیں جس میں گول تا نہیں آتی لیکن وہ مؤنث ہے. زینبو، زینبو، الناری، مریم، مریم، النارو. ویری گڈ. تو یہ جو ہے اب یہ مؤنث ہیں. جیسے ہماری آنکھ کو کیا بولتے ہیں؟ عین بولتے ہیں نا. اب عین مؤنث ہے لیکن اس میں نہیں ہے. یدن میم، مؤنث. جی جی بولیے. مفتاح، مفتاح چابی. مفتاح مذکر ہے. حاذا مفتاح آپ نے پڑھا تھا نا. جی میم. حاضی ہی تو نہیں پڑھا تھا نا. حاضی ہی مفتاح. تو میم یہ کیسے پتا چلے گا کہ مذکر ہے یا مؤنث؟ پتہ چل جائے گا اس کے دائیں بائیں سے پتہ چل جاتا ہے. ٹھیک ہے کہ وہ مؤنث ہے. صحیح ہے. پتہ چل جائے گا انشاءاللہ. آپ کو ایسے پتہ چلے گا نا سب راز کھلتے جائیں گے. اچھا آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ نوٹ. عورتوں کے نام کے آخر میں تنوین نہیں آتی ہے. تنوین نہیں آتی ہے. عورتوں کے نام کے آخر میں نہیں آتی ہے. آمنہ تو، فاطمہ تو، زینب، سعاد، کسی پہ بھی تنوین نہیں آ رہی. لیکن مردوں کے نام جتنے بھی ہیں خالدن، حامدن، سب کے اوپر تنوین آتی ہے. یاسرن، جتنے بھی آپ نے پڑھے ہیں نا اوپر سب کے اوپر میم تنوین اس کا ریزن کیا ہے؟ اس کا ریزن یہ ہے کہ عورتیں بیچاری بہت نازک ہوتی ہیں. تنوین بہت باری ہوتی ہے وہ نہیں اٹھا سکتی. یس. ٹھیک ہے. عورتیں ہمیشہ سے خاص ہوتی ہیں خاص اس لیے ہوتی ہیں. تنوین نہیں آتے. ان کے نخرے بھی ہوتے ہیں تھوڑے. وہ کہتی ہیں نہیں ہم سے نہیں اٹھائی جاتی. صحیح ہے. ہمیں تنوین نہیں، ہمیں تنوین نہیں چاہیے. اس کے بعد آپ کے یہ کچھ ورڈز ہیں جو ہم اس سبق میں پڑھیں گے. ان کو بھی ہم دہرا لیتے ہیں پھر ہم لیسن پہ چلتے ہیں. اینا کا مطلب ہوتا ہے ویئر انگلش میں. ٹھیک ہے نا. کہاں. ٹھیک ہے. اللہ کا مطلب پر یا اوپر. آن انگلش میں آن کہیں گے. الغرفۃ کمرہ. اب یہ کچھ لوگ ڈرائنگ روم بولتے ہیں. کل میں کلاس لے رہی تھی تو وہ ڈرائنگ روم نہیں ہوتا. کوئی بھی روم ہوتا ہے. پلیز میوٹ. باتیں کرنی ہے تو میوٹ کر کے کریں. ریکارڈنگ میں آپ کی ساری آواز پوری دنیا سنیں گی. السماء آسمان. السماء کیا ہے؟ آسمان. ٹھیک ہے. یہ بھی ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. پہلے بھی پڑھا ہے ہم نے. اب یہ کون سی حالت ہے السماء کی؟ رفعی ہے، نصبی ہے، جری ہے؟ کون سی حالت ہے یہ؟ رفعی ہے. رفعی ہے کیونکہ اس کے اوپر ایک دمہ یا دو دمے آئے تو رفعی حالت ہوتی ہے. الغرفۃ بھی رفعی حالت میں ہے. جب اللہ اس کے پیچھے لگاؤں گی نا یا فی لگاؤں گی، فی لگاؤں گی تو کیا ہو جائے گا؟ الغرفتی ہو جائے گا. ماشاءاللہ. الغرفتی. اچھا اسی طرح الحمامو ہے، فی لگاؤں گی تو فی الحمام. الحمامی. الفصلو ہے، فی لگاؤں گی تو فی الفصلی ہو جائے گا. اچھا المطبخ ہے، فی لگاؤں گی تو فی المطبخ. المطبخ. اور یہ کون سی حالت ہے جو خی کر دیتے ہیں ہم، کسرہ کر دیتے ہیں؟ یہ جری حالت. جری حالت. جر. اچھا المرحاد رفعی حالت ہے. فی المرحادی جری حالت ہو جائے گی. ابھی یہ رفعی ہے پھر جری حالت ہو جائے گی. تو اس کی حالت چینج ہوتی ہے. جب لباس چینج ہوتا ہے تو حالت بھی چینج ہوتی ہے نا. تو یہ لباس ہے، یہ نون کا لباس ہے. یہ جو آخر میں ہے نا یہ نون کا لباس ہے. یہ چینج ہوتا ہے. جیسے ہم اسکول جاتے ہیں تو یونیفارم پہنتے ہیں، مسجد جاتے ہیں تو عبایا پہنتے ہیں، شادی میں جاتے ہیں تو ڈریس پہنتے ہیں. تو یہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. تو یہ اسی طرح نون بھی اپنا لباس چینج کرتا ہے. اور یہ 3 طرح کے لباس چینج کرتا ہے. ایک کبھی دمہ، یہ دمہ تین ہوتا ہے اس کے اوپر، کبھی اس کے اوپر کسرت تین ہوتا ہے، کبھی اس کے اوپر فتح تین ہوتا ہے. جب الف لام لگ جاتا ہے خاص کرنے کے لیے تو پھر اس کا ایک ایک حرکت کر دیتے ہیں. تو مرحاد بیت الخلا ہے. بیت الخلا جو ہوتا ہے نا یہ باتھ روم سے، حمام سے ڈیفرنٹ ہوتا ہے. حمام از ڈیفرنٹ. وہ غسل خانہ ہوتا ہے، صبح نہانے کی جگہ ہوتی ہے. اور بیت الخلا جو ہوتا ہے وہ صرف ہاف واش روم ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس میں ایک ٹوائلٹ ہوتا ہے، اس ٹوائلٹ سیٹ ہوتی ہے اور ساتھ اس کے ایک واش بیسن ہوتا ہے. وہ گیسٹ کے لیے اس طرح کی واش روم بنائے جاتے ہیں کیونکہ ان کو تو نہیں لینا ہوتا نا. وہ فل واش روم ہمارے لیے ہوتے ہیں. فی کا مطلب میں ہوتا ہے. اللہ کا میننگ اوپر ہوتا ہے یا پر ہوتا ہے. تو یہ آپ کے ورڈ ہو گئے. اینا کا میننگ کہاں ہے. ابھی ہم جا رہے ہیں اپنی بک پہ اور ہم انشاءاللہ اس کو شروع کرتے ہیں. لیسن نمبر 4 انشاءاللہ. پتہ نہیں پیچھے یا آگے دیکھنا پڑے گا.
यही नो आ गया है, लेसन नंबर 4 आ गया, यही है लेसन नंबर 4। चलिए, बाकी सब लोग माइक म्यूट रखेंगे और एक बंदा जो है उसको आके पढ़ेगा। अस्सलाम वालेकुम, हम मैं पढ़ेंगे। पढ़ती हूँ। एक मिनट, जिसका मैं नाम लूंगी ना वो आएगा, ऐसे नहीं होगा। सबसे पहले यास्मीन का नजर आ रहा है मुझे, रोल नंबर 86। आ जाइए, आप जी, पढ़िए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, अद-दर्सु राबिया, लेसन नंबर 4। अद-दर्सु राबिउ, ये भी रफ़ई हालत है, ये भी रफ़ई हालत है, ठीक है। अब हम ये भी देखना है, ये भी नाउन है, ये भी नाउन है। नाउन की पहचान क्या होती है? नाउन की पहचान क्या होती है? उसके ऊपर अलिफ लाम आता है या तनवीन आती है? जी बिल्कुल। अगर अलिफ लाम आ जाए तो फिर तनवीन नहीं आती, तो एलर्जिक है ना, ठीक है, एलर्जिक है दोनों। जब एक आता है दूसरा चला जाता है। अच्छा जी, लेसन 4 अब आप पढ़िए। ओके। अल-हम्मामी, अल-हम्मामु, आपने मी क्यों कहा? पीछे तो कुछ भी नहीं आ रहा, मिल तो नहीं आ रहा। ने फी नहीं लगाई। जी जी। हाँ, ये क्या होगा? अल-गुरफतु, आपने तनवीन भी नहीं लगाई, क्यों नहीं लगाई? अल लगाई इस वजह से। अल लगाया इस वजह से। ये बहुत बड़ी मिस्टेक है, अल भी और आप अल हमाम मुन बोल रहे हो, ठीक है ना। चलिए अब आगे पढ़िए। अल-बैतु फिल बैती, माना बताना है ना? बता दें, अच्छी बात है। अल-बैतु घर, फिल बैती घर में। फी का मीन्स, अच्छा, फी का मीनिंग इन, ठीक है ना। इन का मतलब होता है मैं नहीं, मैं, ओके। में जी, मैं और मैं में बहुत फर्क है। जी बिल्कुल। जी, आगे लिखने में सेम है। अल मस्जिदु मस्जिद, फिल मस्जिदी मस्जिद में। अल मक्तबु मेज, अलल मक्तबी मेज पर। अस सरीरु पलंग बेड, अलस सरीरु पलंग पर। अला शरीरू ही रहेगा, अला भी लग गया फिर भी शरीरू ही रहेगा। नहीं सॉरी, अलस सरीरी, हाँ शरीरी। जी, ठीक शरीरी। है, शरीरी होगा। तो ये नहीं बोलना आपने, जब आपका पीछे आमिल आ गया तो उसने चेंज होना ही होना है। नहीं, असल में वो ना मैंने जूम भी नहीं की थी इमेज, चलें, ठीक दिखाई है, भी नहीं सही। अब कोई और आ जाए, इंशाल्लाह सबको मौका मिलना चाहिए। मैम हम पढ़े क्या? एक सेकंड, मैं खुद बुलाता हूँ शबाना, ताकि कोई रह ना जाए ना। शबाना आप आ जाइए जी बाजी। और रेडी रहा करें, अपने नाम देख के रेडी रहा करें। मैं अईना मुहम्मदुन, देखिए मैं हैंड रेज नहीं देखूंगी, मैं नाम देखूंगी, ठीक है। तो मैं नाम देख के बुलाऊंगी, तो आप अपने नामों से नजर रखें अपने ऊपर। अच्छा, पढ़िए। अईना मुहम्मदुन, मोहम्मद कहाँ है? हुवा फी गुरफती, वो घर में है। वो घर में। व अईना यासिरुन, यासिर कहाँ है? अगर आपको और अपना माइक म्यूट नहीं करना आता ना, क्लास से निकल जाएं। अगर आप कंट्रोल करना नहीं आ रहा ना माइक आपको, तो आप क्लास में आपको बैठने का कोई हक नहीं है। अगर इतना काम नहीं कर सकते तो पढ़ाई कैसे करेंगे, मुझे बताएं। मैं एक ही बात कह के थक गई हूं कि अपने माइक का ख्याल रखें। रिकॉर्डिंग में आ रहा है सब। फ्रॉम द फर्स्ट डे मैं चीख रही हूँ इस बात पे, और अब आवाज नहीं आनी चाहिए बिल्कुल। सारी कंसंट्रेशन खत्म हो जाती है लेसन के ऊपर। चलिए, आपने कहां तक पढ़ा था बेटा? पढ़ो। सेकंड लाइन। सेकंड लाइन आपने पढ़ ली थी? हाँ, पढ़नी है। अच्छा, पढ़े। व अईना यासिरुन, और यासिर कहाँ है? हुवा फिल हमामी, हम्मामी, वो हम बैतुल खला में है। नहीं, बाथरूम में है। गुस्ल खाने में है। गुस्ल खाने में, बाथरूम में। गुस्ल का मतलब पता है ना? जी जी। तो हमाम जो होता है वो गुस्ल करने की जगह होती है, सही है। उसमें गर्म पानी का जी जी। इंतजाम होता है। चलिए आगे चलिए। वो आईना आमीना तू, और आमीना किधर है, कहाँ है? हिया फिल मत्बखी, वो किचन में है। वो किचन में है। आइनल किताबु, किताब कहाँ है? हुआ अलल मक्तबी,
हुआ अलल वो मक्तबी। मेज ठीक है, पर है। सही। अच्छा एक लाइन और पढ़ लें। वअैन अस्साअतु, और घड़ी कहाँ है? हिया अलस सरीरी, वो बिस्तर पर है। वो बिस्तर पर है। मतबख क्या होता है? मतबखु किचन। किचन। आपको इतना बड़ा नजर आ रहा है ना, सामने विंडो भी है, जी, सब कुछ है ना, बर्तन भी है, चूल्हा भी, सब कुछ है। अच्छा नेक्स्ट सिस्टर आ जाए अभी मेरे पास, उम्मे हुसैन हसन आ जाइए। जी हाँ जी। आ जाइए, पढ़िए। अभी आपने सवालों के जवाब देने हैं, ठीक है ना, मुश्किल कोई भी नहीं है। चलिए पहले ये पढ़िए, आप ऊपर से येलो लाइन पढ़ सकती हैं। अजीब अनिल असअलतिल आतिया, आराम से नीचे दिए पढ़ें, हुए सवाल। दोबारा से पढ़िए। अजीब अनिल असअलतिल आतियाती, नीचे दिए हुए सवालों के जवाब दीजिए। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। अनिल असइलते, अनिल लाम पढ़ा जाएगा, ठीक है। असइलती, अनिल असइलती, हाँ लाम पढ़ा जाएगा, है ना, लाम पढ़ा जाएगा। जी तो नाम पढ़ा जाए। असइलते, अलिफ कौन सा लेटर हो गया फिर? शमसी अनिल असइलती, ये अलिफ जो है नाम पढ़ा जा रहा है तो कमरी लेटर होगा। कमरी लेटर है, अलिफ है, लाम नहीं है। अलिफ ये वाला अलिफ भी नहीं है, लाम भी नहीं है। ये हमजा जो आपको नजर आ रहा है ना, ये जी जो है ये आपका कमरी लेटर है, क्योंकि लाम पढ़ा जा रहा है। आतियाती, तिल आतियाती, इसमें भी लाम पढ़ा जा रहा है, तो ये भी इसके आगे जो हमजा आ रहा है ये आपका कमरी लेटर कमरी है। लेटर। तो ये सारी चीजें पीछे की भी देखनी है आपने, ठीक है, इनको भी याद रखना है। और ये अन जो है ना, ये भी आप पढ़ेंगे, ये भी आपका हरफे जर ही है, हरफे जर, ये भी आपका जेर। तभी देखे ना यहाँ पे जेर आ रही है, पेश नहीं आ रही, जबर भी नहीं आ रही, लास्ट लेटर में जो जेर आ रही है। तो ये आपको बहुत मजा आने वाला है पढ़ने में। अच्छा इंशाअल्लाह ताला, इंशाअल्लाह। चलिए अब आप पढ़िए। ऐनल, ऐनल किताबु, किताब कहाँ है? हुआ अलल मक्तबी, किताब डेस्क पर है। हाँ अल्लाह कहेंगे, फी तो नहीं कहेंगे ना? नहीं, फिल ऊपर मक्तबी है तो नहीं डेस्क कहेंगे, के ऊपर है ना, नहीं, ऊपर है, ठीक है। डेस्क के हाँ ऊपर है अलल मक्तबी। ठीक है, आगे। ऐना मोहम्मदुन, मोहम्मद कहाँ है? हुआ फिल गुरफती, मोहम्मद कमरे में है। हाँ अब अल्लाह नहीं कहेंगे, अल्लाह गुरफती नहीं कहेंगे, ठीक है ना, कमरे पे। हाँ फिल गुरफती। तो ये इनको सोच के लगाना है, आगे आपसे लगवाए जाएंगे जाके ना, फिर आपको मुश्किल नहीं होगी वहां पे। ऐनस्साअतु, ऐनस्साअतु, घड़ी कहाँ है? हिया अलस सरीरी, घड़ी पलंग पर है। पलंग पर है, तो अलस सरीरी, अला का मतलब ऊपर, फी का मतलब में। अच्छा नंबर 4। ऐना यासिरुन, यासिर कहाँ है? हुआ फिल हमामी, यासिर जो है वो गुस्ल खाने में है, यासिर गुस्ल खाने में है। गुस्ल खाने में, क्योंकि जब आप उर्दू में लिखेंगे तो यही लिखेंगे, इंग्लिश में लिखेंगे तो आप क्या कहेंगे? ही इज इन द वॉशरूम, ही इज इन द बाथरूम। बाथरूम, बाथरूम वो हमाम में है ना, मेरे हाथ में तो नहीं है, मेरे हाथ में तो अली है, ठीक है। चलिए अब आप नेक्स्ट आ जाएं। नेक्स्ट जो सिस्टर है उनका नाम मुझे पढ़ना नहीं आ रहा, क्या नाम है आपका? आप आ जाइए। REDMI, आप अपना नाम भी बता दें मुझे, इसको थोड़ा सा आसान करके लिख लेंगी तो मेरे लिए आसान हो जाएगा। आइए सिस्टर, अगर आप नहीं आना चाह रही तो मैं किसी और को कॉल करती हूँ। हमने पढ़ना है यहाँ से नंबर 5 से। वो रेड में लिखा है ना, वो उनका मोबाइल का नाम है, उन्होंने अपना नाम नहीं लिखा है। हाँ वही ना, मोबाइल का नाम लिखा हुआ है। चलिए उसको थोड़ा सा आसान कर लेंगे, नाम लिख लें तो कोई हर्ज नहीं है। चलिए आ जाइए, जिनके मोबाइल का नाम है वो आ जाए। पढ़ना है आपने कि नहीं पढ़ना? मैंने तो ये मोबाइल का भी नाम कभी नहीं सुना। अच्छा उसके बाद शमीला है, शमीला आमिर, आप आ जाइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। पढ़िए। जी ऐना आमिनातु, वेयर इज आमिना? हिया फिल मख्तबी, ही या फिल मतबखी। हिया क्यों आया है, हुआ क्यों नहीं आया?
हिया इसलिए आया कि ये फीमेल है. फीमेल है तो उस लड़के के लिए हुआ आता है, यासिर के लिए हुआ आएगा. बट अब देखें दोबारा ज़मीर हम प्रोनाउन क्यों लाते हैं, ताकि हमें ये नाम जो है ना बार बार रिपीट ना करना पड़े. बहुत बुरा लगता है अगर मैं कहूँ आमिना स्कूल से आई, आमना ने कपड़े बदले, आमना ने मुंह हाथ धोया, आमना ने खाना खाया और फिर आमना सोने चली गई. तो आमना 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 आमना. अरबी जुबान में ऐसा नहीं करते, किसी भी जुबान में ऐसा नहीं करते. एक बार नाम ले लेते हैं फिर प्रोनाउन यूज करते हैं. उर्दू में भी प्रोनाउन होते हैं. आमना स्कूल से आई, उसने कपड़े बदले, उसने मुंह हाथ धोया, उसने खाना खाया और वो सोने चली गई. वो, उसने, ये प्रोनाउन है. इंग्लिश में भी इसी तरह है, ठीक है ना, अरबी में भी इसी तरह है. अब अरबी में क्या होता है कि आपका मुज़क्कर के लिए मुज़क्कर आता है, मुन्नस के लिए मुन्नस आता है. तो ये प्रोनाउन्स हैं, इनको इसम इशारा नहीं कहना, वो भी मिलते जुलते होते हैं. हमने पहले पढ़ा है, हाजा पढ़ा है ना, वो इसम इशारा है. वो डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है, वो इसम इशारा है, उससे हम पॉइंट करते हैं दिस दैट. बट दीज आर द प्रोनाउन्स. ये नाउन की जगह, ये आमना की जगह इस्तेमाल हो रहा है. प्रोनाउन आमना की जगह इस्तेमाल हो रहा है. नेम पहले आता है और फिर प्रोनाउन आता है, और ये प्रोनाउन जो होता है वो उसकी तरफ इंडिकेट कर रहा होता है, उसकी तरफ इशारा, उसकी तरफ यानी जा रहा होता है, पीछे रिफर कर रहा होता है आमना को. हिया फिल मतबखी. नेक्स्ट नंबर 6. आमिनातु फिल गुरफती. आमना in the room. Is आमना in the room. नाम हिया फिल गुरफती. Yes, she is. लेकिन वो तो नहीं थी, वो तो मतबख में थी, तो नाम क्यों लगाया आपने? Sorry. मैम ला लगेगा. ला लगेगा. ला हिया फिल गुरफती. ही या फिल मतबखी. ला भी लगा रही है, फिर भी उनको कमरे में भेज रही है. आप ला ही या फिल मतबखी करेंगे, ठीक है. ला हिया फिल मकतब. मतबखी. मैम आगे हम पढ़े. हाँ एक सेकंड, इनको एक सवाल का और जवाब देने दें क्योंकि इनका ये गलत हो गया. आगे पढ़े बेटा. 7. अयासिरुन. आयासिरुन फिल मकतबी. मतबखी. आयासिरुन फिल मतबखी. यासिर in the kitchen. ला हुआ यासिरु. हुआ. अब हुआ लगा दिया तो यासिर की जरूरत नहीं है ना. ला हुआ फिल हमाम. फिल हमाम. ठीक है ना, इसको करेक्ट करना है आपने. ये गलत लिखा हुआ है ना, मतबख में तो नहीं है, वो तो हमाम में है. तो आपने इसको फिल हमामी लिखना है, हमामी. ठीक है ना. चलिए अभी नेक्स्ट सिस्टर आ जाएं जिन्होंने, लेकिन मैं नाम देख के बुलाऊंगी फिर भी रह जाएगा. तायरा अब्दुल्ला आ जाइए सिस्टर. जी बाजी. यहाँ से पढ़ना है नंबर 9. नहीं, मन से पढ़ना है आपने. नंबर 8 से ना. मन फिल गुरफता. एक सेकंड में ये क्लीन. कमरे में कौन है? अच्छा, मन फिल गुरफता होगा या गुरफती होगी? गुरफती होगा. गुरफती फी लगा हुआ है. हाँ लिखा हुआ भी है और फी भी लगा हुआ है, इसलिए कसरा आएगा, ता नहीं आएगा. या तो दम्मा आएगा, अभी हमने दम्मा पढ़ा है, या फिर हमने कसरा पढ़ा है, अभी तक हमने जबर नहीं पढ़ी. जब जबर पढ़ेंगे फिर जबर लगाएंगे लास्ट लेटर पे. मन फिल गुरफती. हु इज इन द रूम. रूम में कौन है? यासिर. नो. नो. यासिर तो वॉशरूम में है ना, हम्माम में है ना. सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था टॉप पे? कौन बताएगा कौन है रूम में? आमिना. आमिना. आमिना तो मतबख में है ना. मोहम्मद. मोहम्मद. आप म्यूट करने. मोहम्मदुन फिल. मोहम्मदुन फिल गुरफती. अब यहाँ पर आप ये नहीं कह सकती थी मन फिल गुरफती के जवाब में आप ये नहीं कह सकती थी हुआ फिल गुरफती.
آپ کو جی، اس میں نام بتانا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا من ربو کا، ہے نا، آپ کا رب کون ہے؟ اللہ ربنا، تو اللہ کا نام بتانا پڑتا ہے نا. اسی طرح من کے جواب میں آپ کو نام بتانا پڑے گا. وہ من فی الحمامی، تو من کے جواب میں آپ کو نیم لینا پڑے گا، ضمیر سے کام نہیں چلے گا. ٹھیک ہے، چلیے. ومن فی الحمامی، اور واش روم میں کون ہے؟ غسل خانے میں کون ہے؟ غسل خانے میں کون ہے؟ یہ بڑا چکر ہو گیا. چلے، ہاں ابھی کیا کریں گے؟ جواب دیں گے. کون ہے وہی جو واش روم میں گھسا ہوا ہے اتنی دیر سے؟ یاسرون فی الحمامی. فی الحمامی، آپ نے اس کا نام لگانا ہے، باقی وہی کا وہی اٹھا کے لکھ دینا. ٹھیک ہے نا، صرف من کی جگہ اس کا نیم لے دینا. اچھا، نمبر 10 کیا ہے؟ ماذا علی المکتبی، میز پر کیا ہے؟ ہاں، واٹ از آن دا ٹیبل. ماذا اور ما ایک ہی چیز ہے، دونوں کا میننگ سیم ہے، واٹ. ٹھیک ہے، ماذا علی المکتبی، میز پر کیا ہے؟ کیا ہے میز پر؟ اب اس کا بھی نام بتانا پڑے گا کہ میز پر کیا ہے. ہوا اور ہیا سے کام نہیں چلے. نہیں، وہ جو پڑھ رہی ہیں نا ان کو بتا رہے ہیں. پلیز اپنا مائک میوٹ رکھیں، جب میں بولوں گی پھر آپ بات کرنا. ٹھیک ہے، اس طرح کلاس ڈسٹرب ہوتی ہے، لیٹ ہوتی ہے کلاس. چلیے، ماذا علی المکتبی. کیا تھا؟ میرے تو ذہن سے نکل گیا. میز پر کیا تھا؟ آپ کہاں تھیں جب پڑھ رہے تھے؟ الکتاب علی المکتبی. نہیں، ویسے تو بہت ساری چیزیں ہو سکتی تھیں، لیکن اسپیسیفکلی مجھے یاد نہیں آ رہا تھا. الکتاب علی المکتبی. ہاں، ویسے تو ویسے کیا کیا، اچھا ویسے کیا کیا ہو سکتا ہے بتائیں آپ مجھے. الساعۃ علی المکتبی. ہاں، وہ ہو سکتی ہے، لیکن وہ یہاں پہ تو نہیں ہے. وہاں تو، یہاں تو بیڈ پر. یہاں پر نہیں تھی، بالکل یہاں پر نہیں ہے، یہاں پہ بیڈ پہ. تو یہاں پہ جو ہے وہی آپ نے اس کو بتانا ہے تاکہ آپ کو یاد ہو جائیں سارے ورڈ. ٹھیک ہے نا، الساعۃ بھی یاد ہو جائے، الکتاب بھی یاد آئے. دیکھیں فرسٹ والا جو ہے نا وہ آپ کا ڈیفینیٹ ناؤن آ رہا ہے. یہ بھی ڈیفینیٹ ناؤن ہے، یہ بھی ڈیفینیٹ ناؤن ہے، یہ بھی ہاں یہ ڈیفینیٹ ناؤن ہے. یہ سارے ڈیفینیٹ. فرسٹ ورڈ جو آپ لکھیں گے نا وہ آپ کا ڈیفینیٹ ناؤن ہوگا. جب من اور ماذا کے کوسچن ہوں گے تو ہم ڈیفینیٹ ناؤن سے شروع کریں گے اسے. اب آخری والا بھی کر لیں. جی، ماذا علی السریری. علی السریری، علی السریری، علی السریری. علی السریری، یہ شمسی لیٹر، قمری لیٹر. ہاں، جب بھی تشدید آ رہی ہوتی ہے نا تو آپ الف نہیں پڑھتے. الف تو ویسے ہی نہیں پڑھتے، لام کو بھی اسکپ کر دیتے ہیں. سیدھا ڈائریکٹ آپ نے اس کو جا کے یہاں پہ ملانا ہے. علی السریری. یا بھی آپ نے نہیں پڑھا، وہ بھی خالی تھا. الف بھی آپ کا خالی ہے، اس کو بھی نہیں پڑھا. لام بھی آپ کا خالی ہے، اس کو بھی نہیں پڑھنا. جو خالی لیٹرز ہوتے ہیں ان کو اسکپ کرتے ہیں. یہاں پہ آ کے تشدید آئی ہے تو یہاں آ کے ہم نے ملایا ہے علی السریری. یہاں پر دیکھیں لام خالی نہیں تھا، صرف الف خالی تھا اور یا خالی تھا. تو ہم نے کیا کیا؟ لام سے ملا دیا. علی المکتبی، لام سے. لام خالی نہیں تھا نا، اس کے پر سکون تھا تو ہم نے ملا دیا. لیکن یہاں پر تو لام بھی خالی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شمسی ہے، سین شمسی ہے اور میم جو ہے قمری لیٹر. حق کا خوف عجب غم ہے، یاد ہے جملہ جو میں نے بتایا؟ اس میں جتنے بھی لیٹر آئیں گے وہ آپ کے. ویسے بھی بہت آسان ہے، آپ قرآن مجید پڑھے ہوئے ماشاءاللہ، اور آپ کو اس طرح کی غلطی ابھی نہیں کرنی چاہیے. یہ لاسٹ غلطی آپ کی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، شمسی اور قمری کے معاملے میں آپ کی یہ لاسٹ مسٹیک ہونی چاہیے، کیونکہ یہ چھوٹے چھوٹے بچے اس طرح کی مسٹیک کرتے ہیں. اچھا، ابھی یہاں پر ایک جملہ بنا لیں آپ کہ یہ کیا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ کیا ہے؟ شمسو. ہاں شمسن. ہاں، تو کیا کہیں گے؟ شروع میں ہم نے ڈیفینیٹ لگانا ہے تو کیا کریں گے؟ شمسن لکھیں گے. الشمسو. الشمسو. اچھا، الشمسو علی السمائی یا فی السمائی؟ فی السمائی کہیں گے یا علی السمائی کہیں گے؟ فی السمائی. فی السمائی، کیونکہ ہم قرآن مجید میں بھی کیا پڑھتے ہیں؟ فی السماوات والارض. فی السماوات والارض. ٹھیک ہے، تو فی جو ہم قرآن مجید میں الشمسو. اچھا، اگر میں یہاں پہ قمر بھی بنا دوں، مون بھی بنا دوں، تو پھر کیا ہوگا؟ مون کے لیے کیا کہیں گے اگر اس کو میں؟ القمرو. القمرو فی السماء.
فی السمائی، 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 السمائی کیوں آیا؟ فی کی وجہ سے، فی کی وجہ سے عامل آ گیا پیچھے، ٹھیک ہے. اچھا اب اگر میں دونوں کو بولتی ہوں کہ الشمس اور چاند اور سورج دونوں آسمان میں ہیں، تو پھر میں کیسے بولوں گی؟ الشمس والقمر فی السماء. ہاں اب دیکھیں الشمس کتنا پیارا، کتنی پیاری بات ہے نا، آپ کتنا کچھ سیکھ رہے ہیں. الشمس اور والقمر، اب دیکھیں والقمر میں لام پڑا جا رہا ہے جی اور یہاں پر لام نہیں پڑا جا رہا، تو شین کون سا لیٹر ہے اور کاف کون سا لیٹر ہے؟ جہاں پڑھا جا رہا ہے شین جو ہے وہ قمری ہے اور یہ جو ہے شمسی شمسی، میں یہ جو وہ ہے شمس شمسی. والے وہ چمسی ہے اور جو کمر ہے وہ کمر کمری. میں ہے وہ قمری ہے. آپ سب مل کے کیوں نہیں بولتے؟ ایک بندہ دو بندے کیوں بول رہے ہیں؟ سارے بولیں، 45 لوگ مل کے بولیں، بہت اچھی کلاس ہوگی. میں جس سے سن رہی ہوں وہی بولے گا، دوسرا بندہ مائک میوٹ کرے. اچھا الشمس والقمر، بہت سے بندے ہیں جو کلاس میں نہیں ہیں، وہ جابس میں ادھر ادھر اسکولوں میں پڑھا رہے ہیں، ٹیچر ہیں، انہوں نے آ کے ریکارڈنگ سننی ہے، پھر وہ کیا سوچیں گے یہ کیسی کلاس ہوئی ہے. الشمس والقمر فی السماء، سورج اور چاند کہاں ہیں؟ آسمان میں ہیں. آسمان میں ہے. تو یہ آپ کا کمپلیٹ جملہ بن گیا، آپ جملے بنانے لگ گئے. آپ نے واو لگایا، سورج اور چاند آسمان میں ہے، ٹھیک ہے. یہ بھی جملہ ہے، یہ بھی جملہ ہے. الشمس فی السماء بھی جملہ ہے. شمسو دیکھیں مرفوع ہے، مرفوع ہے اور ڈیفینیٹ ناؤن ہے، معرفہ ہے، جی مرفوع ہے اور معرفہ ہے. اور قمرو بھی مرفوع اور معرفہ ہے. تو شروع میں جو ورڈ آئے گا وہ مرفوع بھی ہوگا اور معرفہ بھی ہوگا، اور آگے جو آئے گا وہ آپ کا کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. صحیح، چلیں تو ابھی ہمیں اس کو ریپیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ آگے چلے، میرے خیال میں ہے نا، آگے چلتے ہیں. ٹھیک ہے نیکسٹ سسٹر آ جائیں. جزاک اللہ خیر طاہرہ. یہ اسما اسلم، اسما اسلم 1414 رول نمبر. یس میم. جی پڑھیے. آپ پہلے سے اوپر سے یہ والی لائن پڑھیں گی. اقرا واکتب ما ضبطی وآخری الکلمات. وآخری نہیں ریڈ ہے، اینڈ نہیں دیکھیں پہلے اس کو صحیح کریں. اواخر، اقرا اواخر. اواخر الکلمات. ایک دفعہ یاد کر لیں، یہ ریپیٹ ہونے ہیں، یہ جملے ریپیٹ ہونے ہیں، بار بار یہ جملے آئیں گے. ایک دفعہ یاد کر لیں. اقرا واکتب ما ضبطی اواخر الکلمات. اواخر جو ہے وہ آپ کی آخر کی جمع ہے. آخر ہوتا ہے لاسٹ، لاسٹ. تو جو لاسٹ لیٹر ہے اس کے اوپر آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کو آپ نے اعراب دینا ہے، ٹھیک ہے نا، تشکیل کرنا ہے، اس کو آپ نے تشکیل کرنا ہے، یعنی اس کے اوپر آپ نے اعراب لگانا ہے. تو ابھی آپ المدرسۃ فی المدرسۃ فی البیت البیت الغرفۃ الحمام فی الحمام فی المطبخ صحیح، المکتب علی المکتب علی الکرسی السریر علی الکتاب فی المسجد. فی المسجد. ویری گڈ. سب کو سمجھ آ گئی کیا ہوا ہے؟ یہاں پہ آپ کا عامل نہیں تھا. جب عامل نہیں ہوتا تو وہ دمہ لیتا ہے ناؤن، وہ اپنی رفعی حالت میں ہوتا ہے. الف لام کی وجہ سے ایک دمہ لے گا، اگر الف لام نہ ہوتا تو مدرسۃن ہوتا، ٹھیک ہے، مدرسۃن ہوتا، تنوین آتی، لیکن الف لام کی وجہ سے پھر ایک دمہ گر گیا. المدرسۃ فی المدرستی، ناٹ تو، فی کی وجہ، فی عامل آ گیا ابھی تو مدرستی، فی البیتی البیتو. کون اس کو آگے جلدی جلدی پڑھے گا ایک سانس میں؟ میں پڑھوں گا. میں پڑھتی ہوں. نہیں ایک سیکنڈ. ام حسن آئیے، سوری ام حسن آپ آئیے. ایک سانس میں پڑھنا ہے، جلدی جلدی. المدرسۃ فی المدرسۃ فی البیت البیت الغرفۃ الحمام فی الحمام فی المطبخ المکتب علی المکتب علی الکرسی السریر علی الکتاب فی المسجد.
बिल्कुल ठीक है, सही है। सबको समझ आ गई क्या है इसमें? आगे चलते हैं फिर इंशाल्लाह। तो ये आपने एक्सरसाइज करनी है। कौन कौन सी एक्सरसाइज करनी है होमवर्क में? एक तो वो आईना वाली करनी है, क्वेश्चन लिखने हैं फिर आंसर लिखने हैं, सही है। उसके बाद फिर ये वाली एक्सरसाइज आपने करनी है। इसमें आपने कुछ भी नहीं करना, बस इसकी तश्कील करनी है, यानी वोकलाइज करना है, इसको लास्ट लेटर पे हरकत देनी है, सही है। यहाँ पे लिखा ना रीड एंड राइट, इसको आपने करना है। उसके बाद जो आपका है इकरा वक्त, इसको करने की जरूरत नहीं है, इसको आप सिर्फ पढ़ेंगे और इनके मीनिंग करेंगे। अच्छा, नेक्स्ट सिस्टर जो है वो अस्मा असलम का हो गया ना, उम्मे हसन भी हो गई, तहरीन शाहिद, आ जाइए। जी मैम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। चलिए पढ़िए इकरा। इकरा वक्तुब, रीड एंड राइट, अत्तालिबु फिल जामियाती, अर्रजुलु फिल मस्जिदी। मीनिंग ओके मैम। अत्तालिबु फिल जामियाती, व्हाट इज मीनिंग याद नहीं किया? तालिबुन कौन होता है? तालिबु कौन होता है? शागिर्द। द स्टूडेंट, द स्टूडेंट इन द यूनिवर्सिटी। कौन बोल रहा है? किसका टाइम है और कौन बोल रहा है? अतालिबु द स्टूडेंट इज इन द यूनिवर्सिटी। जामिया जो होता है ना, हमारी तो जामिया मस्जिद होती है ना, तो पहले जमाने जो थे उस वक्त जो जामिया मस्जिद होती थी वो भी यूनिवर्सिटी होती थी, इस्लामिक यूनिवर्सिटी होती थी, वहां पे सारे उलूम सिखाए जाते थे, तो इसलिए उसको जामिया मस्जिद कहते हैं। अब यहाँ पर आपका जामिया का मीनिंग यूनिवर्सिटी आ रहा है, जो आजकल की यूनिवर्सिटीज हैं। तो द स्टूडेंट इज इन द यूनिवर्सिटी, ठीक है। आगे नेक्स्ट करें, नंबर 2। अर्रजुलु फिल मस्जिदी, द मैन इन द मस्जिद। उर्दू में कर सकती हैं मैम? उर्दू में कर लेती हैं। उर्दू। आदमी मस्जिद में है। आदमी मस्जिद में, उर्दू में कर लें, कोई बात नहीं। या इसका क्या होगा उर्दू में? मैम फर्स्ट वन का? हाँ, फर्स्ट वन का उर्दू में कर लें। तालिबे इल्म यूनिवर्सिटी में है। ठीक है, कोई पाबंदी नहीं है इंग्लिश में करने में, ये उर्दू की क्लास है, ठीक है। तो जो उर्दू में करना चाहें वो उर्दू में कर सकते हैं। आगे ऐन ताजिरु, मैम ये इसको क्या बोलेंगे? मर्चेंट। मर्चेंट तो इंग्लिश में ताजिर बोलें। कहाँ है? हाँ, ताजिर कहाँ? उर्दू में तो ताजिर ही बोलते हैं ना। ठीक है मैम। हाँ, ताजिर कहाँ है? हुआ फिर दुकान, वो दुकान में है। हाँ, तो हुआ की ज़मीर किसके लिए है यहाँ पे? इसमें कौन सा नाउन? मैम ये मुज़क्कर के लिए, मेल के लिए। मुज़क्कर के लिए, लेकिन कौन सा नाउन छुपा हुआ है इसमें? इस हर ज़मीर का मतलब होता है छुपी हुई चीज। हमारे अंदर भी एक ज़मीर होता है ना, उसको भी ज़मीर कहते हैं। हमें नहीं पता होता हमारे दिल में एक दूसरे के लिए क्या है, छुपा हुआ होता है अंदर। तो वो जो है यहाँ पे हर इसको भी ज़मीर क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें नाउन छुपा होता है। तो इसमें कौन सा नाउन छुपा हुआ है? वो इससे पहले आता है, वो इससे पहले आता है, ठीक है, वो इससे पहले आता है, तो वो ताजिर छुपा हुआ है इसमें। अब हमने दोबारा अत्ताजिरु फिर दुकानी नहीं कहना, बल्कि कहना है हुवा फिर दुकानी। अगर हम दोबारा कहेंगे तो बुरा लगेगा। ताजिरु फिर दुकानी जगह भी लेगा, टाइम भी लेगा लिखते हुए, तो चुप करके आप जमीर से काम चलाएं। हमें पता है हुआ की जमीर किधर जा रही, ताजिर की तरफ जा रही। तो अब ये हुआ फिर दुकानी हो गया। वो कहाँ है? वो ताजिर कहाँ है? दुकान में है। वो दुकान में है, वो दुकान में है। दुकान में है। चलिए आगे। वो दुकान में। ठीक है। अल कलमु अलल मक्तबी, कलम मेज पर है। मेज पर है। पर की मीनिंग कहाँ से आ रहे हैं? अलल, अल्लाह से आ रहे हैं, ठीक है ना, अल्लाह से आ रहे हैं। और ये कसरा क्यों आ रहा है? ये कसरा क्यों आ रहा है? दमा क्यों नहीं आ रहा? यहाँ पर कसरा आ रहा है, ये क्यों आ रहा है? मैम क्योंकि इससे हरकत थी, जैसे फी और अला जब आ जाता है तो उसके लिए फिर हाँ जेर लग जाती है। इनको क्या कहते हैं? ये अला हुरूफ हैं, है ना, हुरूफ हैं ये, ठीक है। अला भी हर्फ है, फी भी हर्फ है। और ये कौन से हर्फ है? अला हरूफ हैं।
हाँ Yes. देखिए हमारी ना जो अरबी जुबान में हर्फ जर अरबी जुबान में सिर्फ 3 चीजें हैं, एक इसमें, एक फेल है और एक हर्फ है। अभी तक हमने फेल कोई नहीं पढ़ा, ठीक है ना। जी मैम। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, पहले हम इसम पढ़ रहे थे, अभी आज से हमने Yes. बल्कि हमने वो भी पढ़ा था, पहले हर्फ एक वो भी आया था, और अभी हमारे ये हुरूफ जारा आ गए हैं। इनको हुरूफ जारा कहते हैं या हर्फ जर कहते हैं उर्दू में। हर्फ जर है अल्लाह, हर्फ की जमा होती है हुरूफ, और फिर हम हुरूफ जारा कह देते हैं अल्लाह। और इसी तरह से फी, अभी 2 हर्फ हमने पढ़े, ये वाला और ये वाला, ये हुरूफ जारा है। जब ये आते हैं तो फिर कसरा ma'am. आगे। अच्छा ये आते हैं तो 2 काम होते हैं, एक तो आगे सिर्फ नाउन आएगा, नाउन, ये नाउन है, फेल नहीं आ सकता, आगे फेल नहीं आ सकता, नाउन आएगा और नाउन के नीचे लास्ट Okay, लेटर ma'am. नीचे कसरा आएगा। चलिए आगे एक जुमला और कर लें, फिर आप दूसरों को दे दो। नंबर 5, आईना जैनब, जैनब कहाँ है, या फिर फिल गुरफती, वो कमरे में है। वो कमरे में है। आइनल वर्क, वर्क कहाँ है, मतलब सफा कहाँ है मैम, इसका ही मतलब होगा पेज। हाँ वर्क कहाँ है, उर्दू में वर्क की बोलते हैं, वर्क यस कहाँ? मैम। हुआ अलल मकतबी, वो मेज पर है। वो मेज पर है। अब हुआ वर्क जो है मुजक्कर है, तो हुआ भी मुजक्कर आया, मुजक्कर है। ठीक है ना। कलम जो है वो आपका मुजक्कर है, रजुल आपका मुजक्कर है, तालिब मुजक्कर है, ताजिर। ज़ैनबू जब आएगा ना, तो ज़ैनबू मुअन्नस थी, तो वहां पे हुआ नहीं आया, हिया आया। तो ये फर्क Yes, करना ma'am. है, सही है ना, होमवर्क करते हुए ये फर्क करना है। अच्छा नेक्स्ट आ जाए, नेक्स्ट सिस्टर जो है तहरीम के बाद अमतुश शिफा, आप आ जाइए। जी। आइनल मुदर्रिसु, टीचर कहाँ है, हुआ फिल फसली, वो क्लासरूम में है। आइना यासिरु, यासिर कहाँ है, हुआ फिल नॉट यासिरु, यासिरुन, यासिरुन, आइना यास, बिकॉज अलिफ लाम नहीं है ना, तो तनवीन आएगी, है ना जी। जब अलिफ आइना लाम यासिर, यासिर कहाँ है, हुआ फिल, एक सेकंड, हुआ फिल मिरहाबी, वो बैतुल खला में है। लास्ट लेटर की हरकत को क्या कहते हैं अरबी, इसको क्या कहते हैं लास्ट लेटर की हरकत को? मैंने अभी वर्ड बताया था एक, आज हम क्या पढ़ रहे हैं? एराब। एराब का मतलब क्या होता है? अरबी बनाना, आखिरी हुर्फ पर आने वाले हरकत। हाँ एराब कहते हैं। एराब का मतलब होता है अरबी बनाना, उर्दू को अरबी बनाना। तो जब हम ये हरकत लास्ट वाली नहीं लगाते, सुकून देते हैं, इंसान पढ़ते हैं, तो वो अरबी नहीं है, वो उर्दू है। जब आप अरबी में इंसान को बोलेंगे तो आपने इंसान नुन बोलना है। कुरान मजीद में आप देखेंगे कि हमेशा लास्ट लेटर पे हरकत लगी हुई है, या तो दम है या फतह है या 2 दमे हैं या 2, आप देखें। जब अलिफ लाम आएगा तो एक हरकत होगी, जब अलिफ लाम नहीं होगा इंसान नुन होगा। जैसे ही अल लगेगा अल इंसान नू हो जाएगा, ठीक है। और इसी तरह पीछे हरफ जर आ जाएगा तो अल इंसान नी हो जाएगा, इंसान के ऊपर, ठीक है। तो ये चीजें जो है ना अभी हम पढ़ रहे हैं, और अभी आपने कुरान मजीद को पढ़ते हुए उस पर गौर करना है कि हमने फी पढ़ा है, अला पढ़ा है। अच्छा आगे क्या आ रहा है? नौन आ रहा है। अच्छा उसके नीचे 2 कसरा आ रहे हैं तो क्यों आ रहे हैं, 1 कसरा आ रहा है तो क्यों आ रहा है? जब अलिफ लाम आएगा तो 1 कसरा आएगा लाजम, जब अलिफ लाम नहीं होगा 2 कसरे। इन पे गौर करना है आपने, ठीक है ना। अच्छा जी, अब आप नंबर 9 पढ़िए। अश-शम्सु वल क़मरु फिस समाई, फिल नहीं, फिस समाई, सूरज और चांद आसमान में है। आसमान में। मन, अच्छा इसमें मुझे बता दें कि अस्समा में शमसी लेटर आ रहा है या कमरी आ रहा है? शमसी, सीन सा सीन है ना, और सीन जो है वो हक का खौफ अजब, हक का खौफ अजब हमें उसमें नहीं आता सीन, है ना। तो जो उस जुमले में नहीं आएगा वो शमसी होगा, सीन उसमें नहीं आता, तो ये शमसी लेटर है। और वैसे भी यहाँ पे लाम स्किप हो रहा है तो ये सीन शमसी है। अच्छा आगे पढ़िए। मन फिल फसली, क्लासरूम में कौन है? अब इसका जवाब भी देते जाए, चले। मन फिल फसली। अच्छा एक सेकंड, इसका जवाब दीजिए पहले जब पढ़ रही है।
क्लासरूम में कौन है? अल मुदर्रिसु फिल फसली। वेरी गुड। शुरू में आपने डेफिनेट नाउन लगाया, अल वाला, मुदर्रिसु, ठीक है। अब ये देखिए रफ़ई हालत में, क्योंकि इसके ऊपर पेश लग रहा है। और पेश क्यों आ रहा है? एक पेश इसलिए आ रहा है कि अलिफ लाम लगा हुआ है, और पेश क्यों आ रहा है? क्योंकि पीछे कोई आमिल नहीं आ रहा, ठीक है। तो हमने अल मुदर्रिसु कहा है, अल मुदर्रिसु फिल फसली, ठीक है ना। और ये पूरा कंप्लीट जुमला बन गया है। टीचर, जिस जुमले में तर्जुमे में है आ जाता है ना, वो कंप्लीट जुमला होता है। इंग्लिश में इज और इसमें है, और इन दोनों के लिए कोई वर्ड नहीं होता। अल मुदर्रिसु फिल फसली, तो है के लिए कोई वर्ड नहीं है। फिल फसली क्लास में, अल मुदर्रिसु टीचर, ठीक है। तो है जो है इसके लिए कोई वर्ड नहीं, अपनी तरफ से लगाना है जुमले को कंप्लीट करने के लिए, खूबसूरत बनाने के लिए। अगर आप ऐसे ही छोड़ देंगे टीचर क्लासरूम, तो कोई बात नहीं बनेगी। है लगाना है, इंग्लिश में इज लगाना है, तो ये अपनी तरफ से लगाया जाता है। और ये जुमला जो कौन सा जुमला है, ये नाउन से शुरू हो रहा है। मैंने पिछली क्लास में शायद आपको बताया था कि जो नाउन से जुमला शुरू होता है, उस जुमले को क्या कहते हैं, उस जुमले का क्या नाम होता है? तो जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया होता है, जो इस्म से शुरू हो रहा है। ये जुमला है ना, जुमले का मतलब होता है कंप्लीट सेंटेंस। कंप्लीट जुमला मतलब होता है सेंटेंस या कंप्लीट सेंटेंस, ठीक है ना। तो वो जो होता है उस यानी वो फुल मीनिंग दे रहा होता है, उसमें ऐसा कुछ नहीं होता कि आधी अधूरी बात हो, पूरी बात होती है। तो वो जब इस्म से स्टार्ट होता है, दो तरह के जुमले होते हैं जो बात पूरी बताते हैं। एक होते हैं जुमला फेलिया, जो फेल से शुरू होते हैं। तो फेल तो अभी हम पढ़ ही नहीं रहे, अभी तो हम नाउन वाले पढ़ रहे हैं, तो ये जुमला इस्मिया है सारे। अगर जमीर भी आ जाए ना, तो ये भी जुमला पूरा है। ये आपका हुआ जो है, ये भी आपका मरफू है, और ये डेफिनेट नाउन है। ये भी आप आगे जाके पढ़ेंगे इंशाल्लाह कि ये डेफिनेट नाउन कैसे हैं। ये भी डेफिनेट नाउन है। जमायर जो होते हैं ये भी डेफिनेट नाउन होते हैं। अलिफ लाम वाले जो होते हैं ये भी डेफिनेट नाउन होते हैं। इसके अलावा आपने हाजा पढ़ा था, वो भी डेफिनेट नाउन था, ठीक है। वो भी डेफिनेट, वो भी मुब्तदा था, वो भी यानी उससे वो भी कंप्लीट जुमला बना रहा था। हाजा किताबुन, हाजा किताबुन का मीनिंग क्या करते हैं आप? ये किताब है। तो जब जुमले के तर्जुमे में है आ जाता है तो वो कंप्लीट सेंटेंस होता है। और हाजा नाउन है, हाजा भी नाउन है, प्रोनाउन भी नाउन है। इसको डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन कहते हैं और इसको प्रोनाउन कहते हैं इंग्लिश में। तो ये भी नाउन ही की सब कैटेगरीज में आते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये जो है ये भी आपका डेफिनेट है और मरफू है। ये आपका जुमले के शुरू में आ रहा है, इस्म है, इसलिए इस जुमले को भी जुमला इस्मिया कहेंगे। शुरू से हम कंप्लीट सेंटेंसेस पढ़ते हैं। कंप्लीट सेंटेंस की एक निशानी ये होती है कि उसके आगे फुल स्टॉप भी आता है। कंप्लीट सेंटेंस, जुमला इंग्लिश में सेंटेंस कहते हैं, ठीक है। और इसको जुमला मुफीदा भी कहते हैं। मुफीदा का मतलब क्या? मुफीद जुमला, जो फायदा दे, जिससे बात पूरी समझ में आ जाए, उसको जुमला मुफीदा सेंटेंस या जुमला कहते हैं। और अगर इस्म से शुरू हो रहा है तो उसको बोलेंगे जुमला इस्मिया, फेल से शुरू होगा तो जुमला फेलिया। अच्छा जी, अब नेक्स्ट कौन आ रहा है? फौजिया रेहान। नहीं, फौजिया रेहान ने नहीं पढ़ा ना अभी। फौजिया रेहान आप आएंगी? जी जी, सबको हाँ जी, तामुल सबकी बारी आएगी, डोंट वरी। कंसीडर द फॉलोइंग: मोहम्मदुन, आमिनातु, खालिदुन, ज़ैनबु, हामिदुन, फातिमातु, यासिरुन, मरियमु, अम्मारुन, आयशातु, सईदुन, खतीजतु, अलीयुन, सफियतु, अब्बासुन, रुकैयतु। जी, अब आपने इसमें क्या समझा? इसमें ये कि जितने भी मेल बर्ड्स हैं मुज़क्कर, उनके साथ तनवीन आएगी, और जो फीमेल नाउन्स हैं उनके साथ एक दम आएगा। एक दम आएगा। मैंने शुरू में बता दिया था कि ये नहीं उठा सकती ना तनवीन, और ये जो है ये तनवीन उठा सकते हैं जी। लेकिन अभी आपने ख्याल रखना है ज़हन में कि आपने यहाँ तो औरतों के ऊपर एक दमा पढ़ लिया ना, ठीक है जी, और यहाँ मर्दों पर आपने एक दमा पढ़ लिया, लेकिन कभी कभी मर्दों के नाम पे भी एक दमा आ जाता है। कैसे आता है, कोई मिसाल दें? मर्दों के नाम पे तनवीन आती है ना,
तो मर्दों के नाम में भी कुरान हुज़ैफतु, हुज़ैफतु क्यों आ रहा है वहां पर एक पेश, तलहतु, ताए हुज़ैफतु, मरबूता और मुज़क्कर है इसलिए। ताए मरबूता, ताए मरबूता अगर मेल के नाम पे आ गई है तो तनवीन नहीं डाल सकते, ठीक है ना। वो मेल का नाम तो है, मुअन्नस नहीं बन जाता गोताए मरबूता से, लेकिन आप उसके ऊपर तनवीन भी नहीं डाल सकते क्योंकि ताए मरबूता आ गई है उसके आखिर में, तो उसको इसकी तरह ट्रीट करेंगे, एक ही पेश देंगे। अच्छा, इसके अलावा भी कुरान मजीद में बहुत से नामों पे आपके देखेंगे एक पेश आता है, आदम, इब्राहिमु, इस्माइलू, है ना। इस्माइलू, अच्छा, अहमदू, ये मर्दों के ही नाम है ना, लेकिन इनके ऊपर एक पेश क्यों आ रही है, इसके पीछे भी वजह है, हर चीज की रीजन है, और वो रीजन आपको पता होना चाहिए। कोई सवाल करे कि अच्छा भाई मर्दों के नाम पे तो तनवीन आती है, यहाँ पे क्यों इंदम्मा आ रहा है, ये भी तो मर्द हैं, और इतने बड़े बड़े मर्द हैं, इतने लंबे चौड़े होते थे। ये आदम अलैहिस्सलाम की अगर कब्र देखें या इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तो इनके तो 10-10 फीट इनके कद होते थे खाली। तो ये जो हैं इनकी उम्रें देखें तो इनके ऊपर तनवीन क्यों नहीं आ रही, तो इसकी वजह ये है कि ये नॉन अरबिक नेम है, ये अरबिक नेम है, अरबी नाम है, ये नॉन अरबिक नेम, यानी इनको आप क्या कहेंगे कि ये अजमी नेम है। अरबी का ऑपोजिट क्या होता है, अजमी, अजम, अरब और अजम, तो अजमी नेम है, नॉन अरबिक है। अब नॉन अरबिक कैसे हो गए भाई, आदम, इब्राहिम और जितने भी हैं बाकी भी आप देख लें, यूसुफ, तो ये नॉन अरबी कैसे हो गए नाम, ये तो अरबी नेम है, हम अपने बच्चों के रखते हैं, तो नॉन अरबिक कैसे हो गए, नॉन अरबिक ऐसे हो गए कि ये इब्रानी जबान के, ये अरबी जबान के अल्फाज नहीं है। इस्माइल, इस्माइलू होगा। इसी तरह अगर आप देखें तो आपके जिब्राइलू होगा, अब जिब्राइलू, मिकाइलू, एक एक पेश आएगा। तो ये क्या है, ये अरबी जुबान के लफ्ज ही नहीं है, ये हिब्रू लैंग्वेज जानते हैं, इब्रानी जुबान, ये उसके लफ्ज हैं। तो जब कोई नाम इब्रानी जुबान में होगा, हिब्रू लैंग्वेज में होगा, तो वो आपका एक दमा लेगा, चाहे वो मर्दों का हो। यहां पर एक दमा क्यों आया है, इसके पीछे रीजन है कि ये औरतों का नाम है, ठीक है। गोल ता वाले मर्दों का नाम क्यों आ गया, क्योंकि उनके आखिर में, उसकी रीजन क्या है कि उसके पर एक दमा क्यों आ रहा है, क्योंकि वो भी गोल ता ले रहे हैं, इसलिए उन नाम तो मर्दों के हैं लेकिन एक दमा लगाएंगे। यहाँ पर क्यों आ रहा है मर्दों के नाम पे, क्योंकि ये अरबी जुबान के नाम नहीं है। ये सारे जितने नेम अभी आपने पढ़े हैं ना, सब पे तनवीन आ रही है, ये सब अरबी जुबान के नाम है। अब्बास हो गया, अली हो गया, हसन हो गया, हुसैन हो गया, ये सारे हमारे अरबी जुबान के नाम है, बट दीज आर नॉन अरबिक नेम। इब्रानी जबान, हिब्रू ही होती है ना, हिब्रू लैंग्वेज के लफ्ज, इब्रानी जबान। तो ये क्योंकि बहुत पहले गुजरे हैं ये लोग, और इनकी कंट्रीज भी अरब नहीं थे, डिफरेंट कंट्रीज थे, शाम वगैरह, सारे अंबिया वहीं आए हैं ना, तो वो अंबिया के नाम भी फिर वो जो हैं होते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ी थोड़ी चीजें अगर आप साथ साथ लेके चलेंगे तो इंशाल्लाह फिर आपको कोई परेशानी नहीं होगी, क्योंकि ग्रामर का मकसद ये है कि वो आपकी कंफ्यूजन को दूर करे, कंफ्यूजन को बढ़ाए नहीं। अच्छा, आप सोचेंगे कि अच्छा भाई इन्होंने तो बताया था कि मर्दों के नाम पे तनवीन आती है, तो यहाँ तो कुरान में आदम आ रहा है, इब्राहिम आ रहा है, इस्माइल, यूसुफ आ रहा है, तो ऐसा क्यों हो रहा है, भी तो मर्दों के नाम है। फिर वहां पे आपका ये उसका मिल जाएगा। देखिए फिरौन का नाम, फिरौन के नाम पे भी क्या होता है, आपके एक पेश आती है, क्योंकि वो भी हिब्रू जबान का है, फिरौन। तो ये आपका इसी तरह से होगा। बाकी बेशुमार नाम है जिनके ऊपर आपका एक पेश आता है कुरान मजीद में, इसहाक, याकूब, इन सब के ऊपर, क्योंकि ये डिफरेंट लैंग्वेज के नाम है। याकूब, याकूबू होगा, याकूबुन नहीं होगा। समझ आ गई आप लोगों को, ये भी मर्दों के हैं लेकिन ये डिफरेंट लैंग्वेज के हैं, इसलिए इनका ये नाम। तो कोई भी आपसे पूछे ना, सवाल भी कर सकता है, तो आपके पास जवाब होना चाहिए फौरन। तो आहिस्ता आहिस्ता सीखते जाए इंशाअल्लाह ताला। औरतों पे तो लगाना ही एकदम है, वो तो बहुत नाजुक है, नहीं उठा सकती। मर्दों को अरब नामों पे आपने तनवीन डालनी है, आपको पता चल जाएगा ये अरब नाम है। ये जो आप पढ़ रहे हैं ना, सईद, अम्मार, ये सब जितने सहाबा के नाम है वो सब अरबी नेम है। अच्छा, अभी आप ये एक्सरसाइज कर लें नेक्स्ट सिस्टर आके। ये 4549 किसने अपना रखा हुआ है, मेरा फोन नंबर लास्ट डिजिट, किसका रोल नंबर है ये? मैं पढ़ूं? हाँ जी, अनीस भी हैं,
आसिफ जी अभी बाजी हैं, मैं पढ़ती हूँ। पढ़ लें। अच्छा, आप अपना मैं नाम पढ़ रही बता थी। दें, नाम बता दें। यास्मीन। यास्मीन, यास्मीन आपने पहले पढ़ा नहीं? जी पहले मैं फर्स्ट सबसे पहले मैंने पढ़ा है। रिपीट अभी मैं दोबारा नहीं पढ़ी पढ़ने हैं बाजी, नहीं? आप दोबारा नहीं पढ़ सकते, अभी मेरे पास बहुत लोग चलो हैं। ठीक है, उनको पढ़ने दीजिए, कोई बात हाँ, नहीं। नहीं नहीं, आप सिर्फ सुने अभी, ठीक है। और माशाल्लाह आपको आता भी है, जिनको नहीं आता वो आए, जो वीक है पढ़ने में, जिनको समझ नहीं आ रही वो आए। आलिया आएंगी? आलिया आएंगी? आलिया भी है, आमिना भी नहीं है। अनीस है बाजी। जी अनीस आ जाइए आप, पढ़िए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इक़रा वक्तुब मा ज़ब्त दबती दबती अवाखिरिल अवाखिरिल कलिमाती। अवाखिर यानी लास्ट, लास्ट लेटर पे एराब लगा। हाँ, लास्ट कलिमात के लास्ट में आपने हरकत लगानी है। इकरा भी करना है, पढ़ना भी है, और क्या करना है आपने, कैसे पढ़ना है कि लास्ट लेटर पे हरकत नहीं लगी हुई, आपने खुद लगानी है, ठीक है। अभी तक आप पढ़ते रहे तो हरकत लगी होती थी, अब नहीं लगा के दे रहे क्योंकि आप लोग थोड़े मैच्योर हो गए हैं, अब बेबी नहीं रहे, थोड़े बड़े हो गए हैं अभी आप। चलिए पढ़िए। हामिदुन ज़ैनबु हो गया। आमिना आमिना आमिनतु अम्मारू अम्मारू अम्मारुन वाय अम्मारुन सईदुन जी अम्मारुन सईदुन फातिमतु मरियमु अली अलीयुन खालिदुन अब्बासुन आयशतु मोहम्मदुन सफियतु खतीजतु। आयशतु है ना, मुझे लगा जैसे आयशा तू। मोहम्मद, मर्दों के नामों पे ये सारे अरबी नाम है, ये जो आपने औरतों के पढ़े ना, ये भी अरबी नाम है। फातिमा, मरियम, ये सब अरबी नाम है, अरब में रखे जाते हैं। और इन ये सब जो हैं औरतों के नाम, उन पे एक नाम आ रहा है और मर्दों पे आ रहा है, ठीक है। तो आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अभी ये वाली भी एक्सरसाइज आपने लिखनी है, ठीक है ना। जितनी भी रीड ये आपकी राइट वाली है ना, ये आपने लिखनी है और इनको सॉल्व भी करना है। अच्छा, अभी मेरे ख्याल में बे पार्ट जो है वो हम नेक्स्ट टाइम पढ़ेंगे, सही है। और पढ़ना चाह रहे हैं? जी बाजी। हाँ, क्योंकि कुछ लोग रहते हैं ना, जो लोग रहते हैं वो अब बाकी लोग अपने हैंड डाउन कर लें और वो जो रेस कर लें जिन्होंने पढ़ना है, जो रह गए, ताकि मैं सिर्फ उनसे पढ़ाऊँ अभी। जी, सबसे पहले मुझे अनीस ने पढ़ लिया है, ठीक है। बार बार नीचे नहीं करें। अच्छा, अमतुश आपने तो पढ़ लिया है ना, जिन्होंने नहीं पढ़ा वो हैंड रेस करें। अच्छा, मैं खुद ही नाम लेती हूँ। ज़ेबा, ज़ेबा आइए, ज़ैनब आइए, ये दो बारी बारी आपके पढ़ ले। ज़ैनब पहले आप आ जाए या ज़ेबा आप आ जाए, जो भी रेडी है। आएंगे? मैम हम पढ़ें? अच्छा, ये अहमद रेहान क्या कर रहे हैं क्लास में? चलिए इनको निकाल देंगे बाद में इंशाल्लाह। यहाँ पे वजिया है भी हैं, उज़मा भी हैं। वजिया, उज़मा, दोनों में से कोई एक आए। इसका मतलब ये लोग नहीं पढ़ना चाह रहे। मैम अभी है ना, आप नाम लिखना, रोल नंबर भी मस्ट होना चाहिए जब हम क्लास में एंटर करें। बिल्कुल होना चाहिए। ये अभी आपके खुद ब खुद रोल नंबर आ रहे हैं, जिन्होंने ऐड करनी है ना अपने नेम में, उनके आ रहे हैं। और ये अहमद रेहान जो हैं, इनका भी आ रहा है रोल नंबर आगे। अब पता नहीं हमारी क्लास का है ये किसी और क्लास का है ये। अच्छा, ये यास्मीन अहमद का 86 नजर आ रहा है। अच्छा, शकीला हनीफ, शकीला हनीफ आप रेडी है? माइक अगर आपका माइक
मैं दुआ कर रही हूँ और मैं फिनिश कर रही हूँ क्लास को, ठीक है? तो माइक का ख्याल नहीं रखते। अच्छा जी, चलें फिर इसको हम नेक्स्ट ही कंटिन्यू करेंगे। और बे पार्ट को इसमें कुछ और जो हैं आपके हरूफ जारा आ रहे हैं, हम इनको नेक्स्ट टाइम पढ़ेंगे। इसमें है मिन और 2 वर्ड और आ रहे हैं, मिन आ रहा है और इला आ रहा है। तो इनके मीनिंग याद करके आने हैं। और ये जो आपके हैं ना, ये बुक आप लोगों के पास, सबके पास होनी चाहिए, बुक 1 की वोकैबुलरी बुक, ठीक है ना? इसमें ये सारे वर्ड है। अब ये लेसन 4 के वर्ड हैं, ये जो है लेसन 4 के वर्जन जो आज हमने पढ़े, इनको आके पढ़ लें एक दफा कोई, और कोशिश करें कि इनको ना देखे, उर्दू में तर्जुमा करें। आप पढ़े? हाँ, मैं पढ़ूंगा जी। जिन्होंने नहीं पढ़ा बस वो पढ़ेंगे। अगर नहीं पढ़ा, रिजवाना भी है खातून, जिसको मैं बुलाती हूँ वो तो आती नहीं, रिजवाना सिद्दीकी भी हैं। I can read. हाँ, पूछिए, पढ़िए। फिर हम पढ़ लें। पढ़िए। फी इन उर्दू में तर्जुमा करना आप है या उर्दू में तर्जुमा कीजिए ताकि यहाँ से आप चीट ना कर सकें। ओके। फी का मतलब अंदर, में अल्लाह पर, आईना कहाँ, मोहम्मदुन नाम है, हुआ वो, गुरफतुन रूम कमरा, यासिरुन नेम, हम्माम बाथरूम और गुसल खाना, आमनातु नेम, मतबखुन बावर्ची खाना, हिया वो, सातुन वॉच घड़ी, मदरसतुन स्कूल, जामियातुन यूनिवर्सिटी, ज़ैनबु नाम, फसलुन क्लासरूम, अना मैं, अल-याबानु जापान, अस-सीनु चाइना। ठीक है, इन सब के ऊपर आपने देखा ये सब पर एक दम्मा या 2 दम्मे आ रहे हैं। तो ये कौन सी हालत है नाउन की? ये दम्मा या 1-2 दम्मे आ रहे हैं तो कौन सी हालत होती है नाउन की? रफा की हालत है भाई। मरफू। हाँ, ये तमाम मरफू हैं, तमाम अस्मा जो हैं ये सारे इसमें ये मरफू हैं और ये रफ़ई हालत में, हालत इनकी रफ़ई है। और ये जो अगर पूछें तो ये इसम मरफू है या मंसूब है या मजरूर है, तो आप कहेंगे ये इसम मरफू है, ये इसम मरफू है। मैम मरफू की समझ क्यों नहीं आ रही? मतलब एंड पे तनवीन नहीं होगी? नहीं, एंड पे अगर दम्मा लगा हुआ है या 2 दम्मे लगे हैं तो वो रफ़ई हालत है। ओके मैम। ओरिजिनल हालत है, दैट मींस। अगर वो चेंज हो गया 2 ज़ेर में या 1 ज़ेर में तो अब वो रफ़ई हालत नहीं है, अभी वो जरी हालत है, जरी हालत है, ठीक है? तो ये रफ़ई और जरी हालत, अब रफ़ई हालत में ये देखिए, ये रफ़ई हालत में अगर एक दम्मा आएगा ना किसी वजह से, जैसे यहाँ पर ये औरतों का नाम है एक दम्मा, तो भी ये रफ़ई हालत है। यहाँ 2 दम्मे आ रहे हैं, ये भी रफ़ई हालत है। क्यों रफ़ई हालत क्यों आ रही है? क्योंकि पीछे आमिल नहीं आ रहा। जब आमिल आएगा तो वो इसको चेंज कर देगा आके। अभी आपने हुरूफ जारा पढ़े, उनका काम ये होता है कि वो ज़ेर दें या 2 ज़ेर दें, उनका काम ही यही है, इसलिए उनको हुरूफ जारा कहते हैं। जर का मतलब ज़ेर कसरा होता है, तो वो चूंकि कसरा देते हैं बाद वाले, आमिल हुरूफ जारा को आमिल कहेंगे। हाँ, हुरूफ जारा को जो भी पीछे आएगा ना वो आमिल ही होता है। जैसे गुरफतुन है तो मैं अलिफ लाम लगा दूं इसके ऊपर, तो अलिफ लाम भी क्या है? वो भी अमल कर रहा है ना, वो भी उसके आमिल, वो भी आमिल। वो वही तो कन्फ्यूजन थी मुझे। हाँ, जब भी कुछ पीछे आएगा ना, जब भी पीछे कुछ आएगा ना वो चेंज होगा। अब उसकी हालत रफ़ई ही है, लेकिन 2 दम्मे तो नहीं रहे ना, एक दम्मा हो गया। उसने असर तो डाला है ना, अलिफ लाम ने भी असर डाला है। तो आमिल कौन होता है? जो असर डालता है, चाहे 2 दम्मे से एक दम्मा कर दे, ठीक है, चाहे आप उसको हरूफ जार लगा दें। और भी हरूफ होते हैं जो जबर देते हैं, वो भी होते हैं। देखिए आपने कुरान मजीद में पढ़ा है, अल्लाहू भी आता है, अल्लाहू अला कुल्ली शैइन कदीर आता है ना, अल्लाहू अला कुल्ली शैइन कदीर, है ना? तो अल्लाहू आ रहा है। अगर इससे पहले आमिल आ जाए, इन्ना आ जाए, तो वो इन आपका आपने अब क्या हो जाएगा? ये किसी को याद है ये आयत? इन्ना
इन्नल्लाह हा हो जाएगा। ये आमिल है ना, तो इसने आके दम्मे को जबर में चेंज कर दिया, इन्नल्लाह हा कर देता है। इसीलिए इसी तरह जब आपका ली आता है, अब ली क्या है, यरफ जर है, इसका काम है जेर देना। अब इसके आगे ये जब अल्लाह पे आएगा तो क्या हो जाएगा, लिल्लाही, हाँ अल्हम्दुलिल्लाही। तो ये आमिल हैं, ये आके दम्मे को चेंज करते हैं। इन्ना का और काम है, इन्ना जब भी आएगा, इन्ना की भी पूरी फैमिली है, वो सारे एक ही काम करते हैं, वो जबर ही देते हैं। तो ये सब आप इन किताबों में पढ़ेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। और बस मेरे साथ साथ चलें, क्लासेस स्किप ना करें, होमवर्क स्किप ना करें, माइक को सही रखें अपना क्लास में, ताकि हम बेहतरीन तरीके। एक पूछना है मुझे आपसे। जी। लास्ट वीक तो हमारा होमवर्क तो नहीं हो पाया था ना, और अभी जो ग्रुप अलग अलग किए गए हैं, लेकिन मुझे अब तक कुछ रिस्पांस ही नहीं है। मुझे ग्रुप नंबर 5 मिला है, मैंने कल उन्हें मैसेज भी किया था। वो अब तक पता नहीं ग्रुप बनाए कि नहीं बनाए, तो फिर हम कैसे मैसेज भेजेंगे ना, मतलब होमवर्क? नहीं, आप अभी जो ग्रुप में आप जो होमवर्क भेजेंगे ना, वो अभी मेन ग्रुप्स में नहीं भेजेंगे, यहाँ पे पहले भेजते थे। जी। अभी आप मुझे न्यू ग्रुप नंबर मिला है, बट हाँ। अभी तक वो ग्रुप में मुझे ऐड नहीं किया गया है। आप अपना नाम बता दें, मैं आपको ऐड करवा देती हूँ। यास्मीन अहमद, ग्रुप नंबर 5। अच्छा, आप ही ऐड नहीं है, चलिए भाई मैं पता करती हूँ। और आपका मेरी टीचर का नाम है सादिया सरवर। चलिए ठीक है, आप मैं सादिया सरवर को मैसेज करती हूँ। मुझे भी बात करनी थी टीचर। आप ये जो आपने कहा था कि ये वोकैबुलरी बुक है, ये भी हमारे पास होनी चाहिए, और वो भी आपने दोबारा भेजनी है जो मेन बुक है, क्योंकि वो हमसे मिस हो गई, हम शायद बाद में हम शामिल हुए थे। सही है, तो वो दोनों चीजें आप हमें, हमारा भी रोल नंबर बता दीजिए। अच्छा, आपका नाम क्या है? उम्मे हसन। उम्मे हसन। आपने होमवर्क, जो लोग होमवर्क ग्रुप में थे ना, पहले से होमवर्क भेज रहे थे, उनको पहले रोल नंबर मिल रहे हैं और उनको पहले असाइन किया जा रहा है ग्रुप इंचार्ज, ठीक है। तो जो लोग ग्रुप होमवर्क ग्रुप में नहीं थे, बाद में ऐड हुए, उनको थोड़ा टाइम चाहिएगा, थोड़ा सब्र से काम लें। इंशाल्लाह सबके नाम डालेंगे, हम किसी को भी रिफ्यूज नहीं करेंगे, हम नहीं पढ़ाएंगे, ठीक है। अगर हमारे पास ग्रुप में जगह नहीं होगी तो नए ग्रुप बना लेंगे, फिक्र नहीं करें, ठीक है। तो मैम प्लीज मुझे कुछ कहना है। जी, उम्मे क्या नाम था आपका? उम्मे हसन। ठीक है, लिख दिया मैंने। आपकी ग्रुप इंचार्ज का नाम आपको पता है? नहीं पता ना? हाँ, इसका मतलब आप ग्रुप इंचार्ज में थी नहीं, आप ग्रुप होमवर्क ग्रुप में नहीं थी ना, इसलिए आपको रोल नंबर भी नहीं मिला अभी तक, और आपको अभी तक ग्रुप लीडर भी असाइन नहीं हुई। तो इंशाल्लाह हो जाएगा। मैम मुझे कुछ कहना है। जी बोलिए। मैम होमवर्क ग्रुप का मुझे कहना था कि वो क्लोज कर दिया जाता है, तो बाज़ दफा ऐसा है कि कुछ लोग कुछ और मैरिड भी हैं, तो उनको जिस टाइम पे टाइम मिलता है उन्होंने सेंड कर देना होता है। हाँ। तो लास्ट टाइम भी मेरा होमवर्क रह गया था सेंड करने वाला। अच्छा, जब मैंने सेंड किया तो वो ग्रुप थ्रू आउट मुझे बंद ही मिला। अच्छा, मैं आपके पास ऐड हूँ, ये मुझे बताएं। सिस्टर शमीम आपके पास ऐड है? जी मैम मेरे ख्याल से है। मेरा लास्ट नंबर जो है 4549 ही है ना, डिजिट। वो मुझे याद नहीं है अभी। अच्छा, आप देख लीजिएगा, अगर मैं आपके पास ऐड हूँ तो आप होमवर्क मुझे सेंड कर दे, मैं फॉरवर्ड कर दूंगी, क्योंकि मैं हर ग्रुप में हूँ, तो जिस ग्रुप में भी आपने डालना है मैं उस डाल दूंगी, ठीक है। आप जिस ग्रुप में मैंने करना था, लेकिन फिर वहाँ पे नोट था कि पर्सनली किसी एडमिन को सेंड नहीं करना। ये मैसेज सबके लिए है, जिसका भी होमवर्क लेट हो जाए। अच्छा, होमवर्क तो हम खोलते रहते हैं और बंद करते रहते हैं, ये तो नेक्स्ट क्लास से पहले तक सबमिट करना होता है, हर रोज खोलते हैं, हर रोज बंद करते हैं। जो मैरिड है उनके लिए भी प्रॉब्लम हो जाती है ना, वो कहीं ना कहीं बिजी होती हैं, जब वो खोलती हैं तो वो क्लोज। तो आप दूसरे दिन सेंड कर दें, दूसरे दिन सेंड कर दें। मैं तकरीबन ये पूरा वीक चेक करती रही हूँ, दोनों ग्रुप क्लोज मिले मुझे। चलिए, आप अपना मुझे भेज दें, फिर मैं इंशाल्लाह आपके ग्रुप इंचार्ज को भेज दूंगी। टीचर, रोजाना क्या टाइमिंग है आप लोगों को होमवर्क ग्रुप ओपन करने के? मुझे लगता है सुबह के 10 से शाम 5 बजे तक है, पुराने टाइमिंग्स तो यही थे, शाम 5 बजे तक, शाम 5 बजे 10 से 5 पाकिस्तान टाइम, जो भी आपके कंट्री का टाइम है ना, इंडिया का, पाकिस्तान का, ये मेरे ख्याल में पाकिस्तान का होगा। आप लोग अपना तो आई थिंक मुझे, ठीक है मैम, फिर तो ठीक है 10 से 5 अगर है तो ये पाकिस्तान का टाइम है, क्योंकि ईस्टर्न तो बहुत कम लोग हैं ना, यहाँ के लोग तो बहुत कम है यहाँ पे,
कनाडा वगैरह के, यूएसए के इन ग्रुप्स में नहीं है, ज्यादा इंडिया के लोग हैं। लास्ट वीक भी मुझे भी प्रॉब्लम हुआ था, मैंने आपको पर्सनली मैसेज सेंड किया था मेरा होमवर्क, मुझे याद है। हाँ, तो फिर मैंने फॉरवर्ड किया, आपने ग्रुप में शेयर किया था जी। हाँ, तो इस तरह से होता है। तो आप लोग ये सब के लिए मैसेज है, ठीक है। मुझे भेज, मैम अब मैं ग्रुप लीव कर दूं, एक्चुअली मुझे कहीं जाना है। ठीक है, आप जाइए, ठीक है। मैं दुआ भी कर लेती हूँ। सुब्हानकल्लाहु व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिसको जाना हुआ करे ना, बस एक दफा सबक सुना के फिर चले जाया करें, बाद में रिकॉर्डिंग सुन लिया करें, ठीक है। तो अगर मजबूरी है तो कोई मजबूरी नहीं, ये क्लास तो ऑप्शनल है ना, ये तो ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप आएंगे तो आपको बहुत फायदा होगा, आपको पढ़ने को मिलेगा। लेकिन मैं लाइव क्लास को प्रेफर करती हूँ क्योंकि मुझे ज्यादा समझ आती है लाइव क्लास। अक्लमंद लोग जो है ना, जो अच्छे स्टूडेंट है ना, जिन्होंने आगे पढ़ के पढ़ाने का भी सोचा हुआ है अपने बच्चों को या मोहल्ले के बच्चों को, या जिस तरह मैं पढ़ा रही हूँ, तो फिर वो अच्छे स्टूडेंट भी बनते हैं, वो क्लास में भी हाजिर रहते हैं, पढ़ते हैं। अच्छा, अब एक सिस्टर ये पढ़ लें ताकि ये भी आज हमारा खत्म हो जाए लेसन 4 की। पढ़े आप पढ़ लीजिए, आप काफी देर से कह रहे हैं। हम पढ़े। हाँ जी, आप ही पढ़ लीजिएगा बाद में। ये पढ़ ले, मिरहादुन टॉयलेट, समाउन आसमान, खालिदुन खालिद, हामिदुन हामिद, फातिमा, मरियमु मरियम, आयशा तू आयशा, खदीजा, सफिया तू सफिया, अमारुन अमार। जी, आपको अनम्यूट करना पड़ेगा सिस्टर, जिन्हें पढ़ रही थी ना, अनम्यूट। हाँ, पढ़िए मैम। अच्छा मैम, फातिमा तू फातिमा, मरियमु मरियम, आयशा तू आयशा, खदीजा तू खदीजा, सफिया तू सफिया, अमारुन अमार, सईदुन सईद, अलीयुन अली, रुकैया तू रुकैया। मैम नेक्स्ट, मिन फ्रॉम। मैम मिन का उर्दू में क्या मतलब होगा? से। मिन क्या? से वो मन होता है। मन और मिन में फर्क है। मन का मतलब हु होता है, मिन का मतलब से, फ्रॉम। मन अगर ये मन होता है तो इसका मीनिंग हु लिखा होता है, यहाँ पे ये से है, फ्रॉम। यस मैम। इला और टू है मैम, इसका क्या मीनिंग होगा? तक, ठीक है ना, सुबह से शाम तक, इला समाई, आसमान तक। ओके मैम। जमीन से आसमान तक है ना, तो इला समाई तक। यस मैम। अंता तुम या आप, खराजा अब ये वो मुज़क्कर गया। नेक्स्ट क्लास में पहला वर्ब आ रहा है। ओके मैम। ये वर्ब है, he left, ये आपका वर्ब है, ये फेल है आपका। वो मुज़क्कर गया। वो मुज़क्कर गया, he left, ठीक है ना। तो ये अब हम पढ़ेंगे। ज़हाबा भी आ गया, 2 वर्ब आ गए, इंशाल्लाह इनको पढ़ेंगे। he went, और दोनों में देखें फर्क है। खराजा का मतलब है he left, ज़हाबा he went। ये बुक बहुत खूबसूरत बुक है, ये पूरी 2 बुक्स की इसमें वोकैबुलरी है, ठीक है। तो इसको आपने याद करना है। साथ साथ मुदीर, ज़हाबा और जो खराजा है, लाइक मतलब वो इंटर होने को खराजा कहेंगे, या लेफ्ट मतलब आउटसाइड, जैसे कि बाहर जाते हैं। लेफ्ट, हाँ, एग्जिट होता है ना। एग्जिट क्या होता है? हाँ, लेफ्ट का मतलब है एग्जिट, ठीक है। और मुदीरुन हेडमास्टर या प्रिंसिपल भी कह सकते हैं, ठीक है। डीन भी कह सकते हैं, कॉलेज के जो होते हैं मुदीर होते हैं, वो हेड होते हैं, सही है। तो ये 2 वर्ड और रह गए, बस ये पढ़ लें। अल फिलिपीन, ये भी हम नेक्स्ट टाइम पढ़ेंगे। अल फिलिपीन, लाइक मैम ये तो वो नेम है ना, कंट्री नेम है ना, कंट्री नेम फिलिपीन है ना। तो अरबी में पे नहीं होती ना, पे उर्दू में होती है, तो इसलिए यहाँ पर हम पाकिस्तान कहते हैं और अल फिलिपीन कहते हैं। पाकिस्तान कहते हैं, पाकिस्तान नहीं कहते। पे नहीं होती अरबी में,
تو عربی میں آپ پاکستان کہیں گی اور فلپین نہیں کہیں گی. یہاں پہ دیکھیں پی آ رہا ہے نا, یہاں نہیں آ رہا. الہند اور سوکون. ہاں, اگر اس کے اوپر الف لام نہ ہو تو پھر کیا کہیں گے انڈیا کو؟ اگر الف لام نہ ہو ہندن کہیں گے نا, ہند یعنی تنوین آ جائے گی نا. اور یہاں پر سوکن اگر الف لام لگا دوں تو کیا ہو جائے گا؟ اسوکو. اور یہ کون سی حالت ہے دمہ کے ساتھ؟ یہ بھی اور یہ بھی میم یہ مرفع رفعی حالت ہے. دیکھیں رفعی حالت ایک دفعہ سیکھ لیں. رفعی حالت, نصبی حالت, جری حالت, یہ 3 ورڈ آپ نے یاد کرنے ہیں, ٹھیک ہے نا. انگلش میں اس کو نومینیٹو کیس کہتے ہیں, نومینیٹو کیس کہتے ہیں اس کو انگلش میں, نومینیٹو کیس. اور اردو میں رفعی حالت کہیں, نصبی حالت زبر آئے گی تو نصبی, اور جری حالت ہوگی تو زیر آئے گی تو جری حالت ہوگی. ٹھیک ہے, ختم کرتے ہیں, ابھی میں ٹائرڈ ہو گئی. کوئی سوال ہے تو کر لیں لاسٹ بس ابھی, پھر میں دعا تو لاسٹ میں نے آپ سے پوچھنا تھا کہ جو آپ نے ایک لفظ بتایا تھا کہ ایک منٹ میں آپ کو بتاتی ہوں, حق کا خوف عجب غم ہے, اس میں جتنے بھی ورڈز ہیں وہ قمری سائنس ہیں اور باقی سب شمسی. میم یہ رائٹ ہے؟ ہاں, جو اس کے اندر ہیں وہ قمری ہیں, ان سب کا لام پڑا جائے گا. اور جو باہر ہیں جو ان میں نہیں آتے, جیسے سین ہے, شین ہے, وہ جو ہیں صاد ہے, تو یہ جو ہے ان کا داد ہے, اس طرح ان کا نہیں پڑھا جائے گا, لام نہیں پڑھا جائے گا, اسکپ کیا جائے گا. اور یہ اس کے اندر بھی نہیں آتے, ٹھیک ہے نا, وہ باہر ہے, وہ آپ کی شمسی لیٹر. آپ نے بالکل ٹھیک بتایا, صحیح ہے. 14 حرف قمری ہے, 14 حرف شمسی, برابر؟ جی بالکل صحیح ہے. 14 جو میں نے آپ کو بتایا نا, حق کا خوف عجب غم ہے, اس میں 14 ہی ہے. اور جو باہر ہے نا, جو باہر ہیں وہ بھی 14 ہی ہے. تو کتنی آسانی, آپ یہ جملہ یاد کر لیں. اور باقی جو ہے آپ سے پوچھے کہ یہ حرف کیا ہے, فرض کرو کوئی پوچھتا ہے کہ شین کیا ہے یا صاد کیا ہے, تو آپ کیا کہیں گی اس کو؟ یہ جملہ یاد کریں گی. اگر اس میں نہیں آتا تو پھر وہ شمسی ہے. اگر اس میں آتا ہے مثلا خاف کا آپ سے کوئی پوچھتا ہے, تو اب اس میں قاف آ رہا ہے نا, حق کا خوف عجب غم ہے. کوئی عین کا پوچھتا ہے تو وہ آپ کہیں گے قمری ہے, کیونکہ اس میں آ رہا ہے, جملے میں آ رہا ہے. اور جو باہر ہے وہ شمسی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اپنے آپ سے سوال. اچھا, ایک کام جو امپورٹنٹ آپ لوگوں نے کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ جو سب سے پہلے میں نے آپ کو نوٹس پڑھوائے ہیں نا, یہ والے جو میں نے پڑھائے ہیں آپ کو, یہ ان نوٹس کو اپنے الفاظ میں لکھنا ہے. جتنے بھی ہم نے یہ اعراب کیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, یہ سب آپ نے شارٹ کر کے آپ نے لکھنا ہے اس کو. یہ سب ابھی جب آپ یہ بول رہی تھی تو یہ ہم نے ساتھ ساتھ لکھا تھا نا. ہاں لکھا تھا نا. تو اپنے نوٹس یہ بھیجنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, یہ ٹیچرز کو بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کی جو ہیں جو چیک کرتی ہیں. وہ لیکچر ہمیشہ جو آپ بولتی ہیں وہ میں اس کو رائٹ ڈاؤن کرتی ہوں. ہاں, اسی یاد رہتا ہے. اس وقت سمجھنے کی کوشش کریں. بعد میں یہ بک میں آپ کو ڈال دیتی ہوں, اس بک میں سے آپ نے اپنے نوٹس بنانے ہیں. ٹھیک ہے, حالت رفع کیا ہوتی ہے, حالت جر کیا ہوتی ہے, اس کی آگے ڈیفینیشن لکھنی ہے, اعراب کیا ہوتا ہے اس کی ڈیفینیشن لکھنی ہے. لیکن یہ سب اوپر لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو لباس والی بات ہو رہی ہے, یہ سب لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے صرف یہ لکھنا ہے. اس طرح اسمان جو ہوتے ہیں وہ ایک حالت میں نہیں رہتے, ان کی حالت بدلتی رہتی ہے. خاص طور پہ ان کی جو آخر کی حالت ہوتی ہے نا وہ بدلتی ہے. لاسٹ لیٹر کی حرکت جو ہوتی ہے وہ بدل رہی ہوتی ہے. تو اس کو آپ نے لکھنا ہے, نوٹس بنانے. اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر نیکسٹ کلاس میں ملیں گے 1 ویک کے بعد, نیکسٹ وینسڈے. جی, اور میم پلیز ایک دفعہ میں ریپیٹ کر رہی ہوں, جو گروپ انچارج ہے ہوم ورک والے, اسی دفعہ کہیں ایڈ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے یاسمین احمد. جی ہاں ٹھیک ہے, صحیح. ان کا نام ہے سعدیہ سرور, گروپ نمبر 5. نہیں وہ لکھ لیا میں نے, سعدیہ سرور بھی. ٹھیک ہے, اوکے. جزاکم اللہ خیر کثیر. ایک دفعہ پھر دعا کر لیتے ہیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم. دیکھیں کلاس لمبی ہو جاتی ہے, گھبرائیں نہیں, کیونکہ ہفتے میں ایک ہی کلاس ہوتی ہے آپ کی. ٹھیک ہے نا. نہیں, بہت مزہ آتا ہے, میں سچ کہوں مجھے تو بہت مزہ آتا ہے. ہاں مزہ آتا ہے نا. میں آپ سے کہنی تھی کہ آپ فرائیڈے کو ہماری وہ جیسے گرومنگ کی کلاس ہوتی ہے آپ وہ بھی کر لیا کریں.
कैरेक्टर ग्रूमिंग और कोई अच्छी बात? इंशाल्लाह कुछ ना कुछ करेंगे। अभी हम थोड़े से ये ग्रुप्स वगैरह सीधे कर लेना, आप लोगों को सेटल डाउन कर लेना, आपको अपनी अपनी कुर्सियों पे बिठा दें, हम अपनी अपनी डेस्क दे दें, तो फिर आप टीचर अपनी में अपनी दे दें, तो फिर वह इंग्लिश के जो ग्रुप्स उनके तो हो गए, सिर्फ आप लोग उर्दू वाले रह गए हैं, तो उर्दू वालों के ऊपर काम हो रहा है, तो घबराएं नहीं, आपका नंबर बहुत जल्द आएगा, ठीक है इंशाल्लाह। ओके, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।